सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियोस के लिए हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम है गुड मॉर्निंग कराची और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद यासर। प्रोग्राम में जी बात हो रही है आजकल कुछ कोरोना वायरस के हवाले से, और अब क्योंकि बजट जो है वो मालिया साल 2020 और 21 का पेश होने वाला है आने चंद दिनों में, इस मुनासबत से भी प्रोग्राम में गुफ्तगू हो रही है। मौशी मामलात इस वक्त कोरोना के बाद ख़ास तौर पर जो सूरत हाल है, इस मुनासबत से प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई है। गुज़श्ता रोज़ भी प्रोग्राम में कोशिश ये की कि इस हवाले से गुफ्तगू करें और जो मौशी मामलात हैं उसको किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है, हुकूमत की क्या तरजीहात हैं, ये वो तमाम मामलात हैं जिसके ऊपर कल बड़ी तफसील से गुफ्तगू हुई, और ये सिलसिला जैसे मैंने अर्ज़ किया गुज़श्ता रोज़ भी कि आगे भी जारी रहेगा। बहरहाल इनके ऊपर यकीनन बात होगी। इस वक्त तमाम ही शोबे कोरोना वायरस की वजह से बुरी तरह मुतासर हुए हैं। सेहत के शोबे के हवाले से जो पहले जो कुछ होता रहा है उसके ऊपर भी अपने प्रोग्राम्स में गुफ्तगू करते आए हैं, और यकीनन ये एक ऐसी वबाई सूरत हाल है जिसका सामना इस वक्त पूरी दुनिया को है कम बेश, और तमाम ही छोटे बड़े ममालिक इसकी जद में हैं, और तमाम ही छोटी और बड़ी जितनी माशी ताकतें हैं उन सब को इससे इस वक्त बड़ी चैलेंजिंग एक आप समझ लें कि सिचुएशन है। किस तरह बड़ी ताकतें जो हैं वो ओवरकम कर रही हैं, ख़ास तौर पर जैसे न्यूजीलैंड की कल बात ये की गई कि वहाँ पर अब कोरोना का एक भी मरीज़ नहीं है। किस तरह उन्होंने इस पर काबू पाया, क्या उनकी तरजीहात थी, क्या उनकी मौशी पॉलिसी थी, और किस तरह इस वबाई मर्ज़ को काबू करने के लिए उन्होंने इक़दाम किए, और किस तरह के फ़ैसले किए गए जिसकी वजह से मर्ज़ जो है वो ज़्यादा नहीं पनप सका। तो बहरहाल कोशिश ये करेंगे इस मामले पर आज गुफ्तगू करें, और जैसे बात हो रही है आजकल बजट के हवाले से, तो हुकूमत की क्या तरजीहात रही हैं, जो मौशी चैलेंजेस हैं उस हवाले से बात की, जो पॉलिसीज़ हैं वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उसको किस तरह देखा जा रहा है। इसके ऊपर आज भी हम बात करेंगे। बड़े ख़ास मेहमान आज स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाए, उनसे हमारी आज गुफ्तगू होगी, और साथ साथ आपके मसाइल के हवाले से भी बात होती रहती है। कोशिश ये करेंगे कि आपको भी इस जो गुफ्तगू है उसमें शामिल किया जाए। मुख्तसर वक्त में कोशिश ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मामलात पर गुफ्तगू की जाए। कल तालीम के हवाले से बात हुई थी कि तालीम का शोबा भी जो कि पहले से ही ज़बू हाली का शिकार था, इस कोरोना वायरस की वजह से और ज़्यादा मुतासिर हुआ है। तो इसके ऊपर हमने कोशिश की कि कल गुफ्तगू करें, आज भी हम माशी मामलात पर गुफ्तगू करेंगे और हालात हज़रा के ऊपर भी गुफ्तगू होगी। सबसे पहले खुश आमदीद कहूँगा मिर्ज़ा आलम बेग साहब को, जो कि सीनियर एनालिस्ट हैं, आज हमारे मेहमान हैं, उन्हें खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया मिर्ज़ा साहब, आपने हमें वक्त दिया। मिर्ज़ा साहब, ये जो इस वक्त कोरोना वायरस के बाद की सूरत हाल है, कमोबेश तमाम ही जैसे मैंने भी कहा कि छोटे और बड़े ममालिक जो हैं इसकी जद में हैं, और जब बड़े ममालिक जब उनको इतना सीरियस जॉल्ट लगा और वो नहीं संभल पाए, तो पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ वज़ीर आज़म हमसे कुछ देर पहले ख़बरों में बताया गया कि ये वबा से नहीं रोका जा सकता और लॉकडाउन मसले का हल भी नहीं है, तो ये एक बहुत बड़ा एक पॉपुलेशन जोन है पाकिस्तान, जिसकी आबादी जो है वो दुनिया के 6 नंबर पर ये पहुँच चुका है, बड़े ममालिक में इसका शुमार होता है। यहाँ पर काबू करने के लिए आपके ख्याल में किन इक़दाम की ज़रूरत है? मैं चाहूँगा इस पर एक मुफस्सल गुफ्तगू हो जाए। सबसे पहले यासर शुक्रिया कि आपने मुझे मदद किया। कोरोना इस वक्त जो इसका अपनी लपेट में पूरी दुनिया को लेकर चल रहा है, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है, लेकिन अफसोस के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है पाकिस्तान के अंदर अभी तक इसके लिए बाज़ाब्ता तौर पर कोई पॉलिसी वाज़ेह नहीं की गई। और सबसे बड़ा फुकदान जो मुझे देखने में आ रहा है वो सूबाई और वफाकी सतह पर जो हुकूमतें हैं उनके दरमियान जो तजाद है। बिल्कुल आप, और मैं समझती हूँ बुनियादी वजह है, चूँकि किसी भी चीज़ को करने के लिए सबसे पहले आपको एक मरकज़ पे अपने आप को लाके खड़ा करना होता है, जिसमें इज्तिमाइयत की बड़ी बात होती है। और जब वो इदारे ख़ास तौर पे जिनको हम कहते हैं कि जी वो इस मुल्क में इन चीज़ों पर काम कर रहे हैं, जैसे हेल्थ का सेक्टर आप ले लें, वो हमें कहीं नहीं दिख रहा। बिल्कुल ठीक है। हमें जो चीज़ भी दिख रही है वो सियासी सतह पर दिख रही है। जी सियासी लीडर्स आते हैं, उस पर बयान देते हैं, बयान की हद तक वो बात रहती है, उसके बाद लेकिन अभी तक मुस्बत अंदाज में कोई इक़दाम नहीं उठाए गए, जिसकी वजह से आज आम आदमी परेशानी का शिकार है। बिल्कुल ठीक है। ये आपके ख्याल में वजह क्या है कि इस वक्त, क्योंकि एक इंतहाई गैर मामूली सूरत हाल है जिसका सामना पूरी दुनिया को है, बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ तो साल हर साल ही जो सियासी मामलात हैं वो चले आते हैं, और मरकज़ में अगर हुकूमत कोई और हो और सूबे में अगर हुकूमत कोई और हो तो इसी तरह कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल रहती है। लेकिन समझने की बात यह कि जब इतनी गैर मामूली सूरत हालों को, जहाँ इंसानियत की बका को ख़तरा हो, वहाँ पर भी वो सिलसिला अभी तक थमा नहीं है। एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयान देना
ایک دوسرے کی پالیسیز سے اتفاق نہ کرنا، آپ کے خیال میں اس سے مزید جانی نقصان بڑھے؟ اگر یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ ہوتی تو معاملات کچھ کنٹرول ہو سکتے تھے؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں یاسر. بات یہ ہے کہ واقعی یہ انتہائی افسوسناک بات ہے، اور اس وقت جس وقت عالمی سطح کے اوپر ہر شخص کی اجتماعی کوشش یہی ہے. آپ کسی بین الملک میں چلے ہیں، جب ہم اپنے ملک کی بات کرتے ہیں نا، تو جب ہم نے ڈیلیور کرنا ہوتا ہے تو اس وقت ہم یہ رونا روتے ہیں جی کہ ہمارے معاشی حالات اچھے نہیں ہیں، ہمارے پاس لوگ نہیں ہیں، ہمارے پاس ٹرینرز نہیں ہیں. لیکن جب ہمیں کوئی لینا ہوتا ہے عوام سے تو ہم وہاں بات کرتے ہیں یہ یورپ کی، بالکل ٹھیک، امریکہ کی، اینڈ ادرس کنٹریز کی. ٹھیک ہے، تو یہ سب سے بڑی خلا ہے. اس کی وجہ سے ہم یہاں پہ آج تک اپنے لیے وہ کام نہیں کر سکے جو ہمیں کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں کہ جس طرح آپ نے کہا نا سیاسی پہلو کے حوالے سے، دیکھیں یہ پاکستان کی تاریخ کا بڑا عجیب ایک المناک پہلو ہے. بالکل ٹھیک کہ جب بھی گورنمنٹس بنی، جانے والے نے آنے والے کو برا کہا، کبھی اس کو دل سے قبول نہیں کیا. روایت ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے، صوبائی سطح پہ ہم آتے ہیں جہاں وفاق کی نمائندگی ہوتی ہے، وہ یقیناً وہاں پہ اس کی پالیسیز کو اوبے بھی کرتے ہیں اور مثبت انداز میں اس پہ کام بھی کرتے ہیں. لیکن وہ لوگ جو سیاسی حوالے سے صوبے کے اندر آتے ہیں، اپنی نمائندگی کرتے ہیں اور ان کا وفاق سے لاحق نہیں ہوتا، وہ کیا کرتے ہیں، وہ اس کے مثبت پہلو کو اجاگر کرنے کے بجائے اس کو منفی انداز میں عوام کے سامنے پیش کرتے ہیں، جس کا تمام تر نقصان جو ہوتا ہے عام آدمی کو ہوتا ہے. اس وقت بھی اگر ہم جا کے دیکھیں بڑا عجیب بات ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ عام آدمی کو بھی ماسک پہننا ہے. بہت چھوٹی سی چیز ہے. اگر آپ چاہیں تو اپنے ملک کے اندر اس کی تعداد ہزاروں میں نہیں لاکھوں کروڑوں کی بنیاد پہ تیاری کر سکتے ہیں، لیکن ہم اس کی طرف غور نہیں کر رہے. ہم پہنانے پہ لگے ہوئے ہیں. ہمیں وہ وسائل چاہیے جس سے عام آدمی تک ہم اس ضروریات کو پہنچا سکیں نا. اب اس وقت دیکھیں، اس ٹائم جو مارکیٹ میں ماسک ایک زمانے میں 2-3 روپے کا کوئی لیتا نہیں تھا، آج جو 40 سے 50 روپے کا مل رہا ہے. گورنمنٹ اس پہ توجہ نہیں دے رہی کہ بھائی وہ 40-50 کا ایک آدمی اگر یوز کرتا ہے ون ٹائم یا ون ڈے بھی یوز کر لیتا ہے، جو کہ غلط ہے، اس کو تو وقت کے حساب سے چینج کرنا پڑتا ہے. تو وہ 50 روپے کا مطلب ہے مہینہ کے طور پہ اگر آپ جا کے دیکھتے ہیں تو 1500 روپے ماہانہ بنتا ہے. اب آپ اس وقت اس ملک کے عام آدمی کی جو شرح ہے کمانے کی، وہ دیکھ لیں کہاں ہے، وہ کہاں کھڑے ہیں. ان کے گھر کا چولہا جلنا مشکل ہے. ان چیزوں کو یا ایس او پی کو کیسے اوبے کرے گا؟ تو اس سے پہلے یہ کہ ہمیں اس ضرورت کو دیکھنا ہے، ان وسائل کو دیکھنا ہے. اس کی بنیاد ایسے ہی ہے کہ ایک زمانے میں IT کا دور تھا، ہر آدمی ہر ملک اپنے طور پہ اس کو بھاگ دوڑ میں لگا ہوا تھا جی کس طرح اس کو اڈاپٹ کر لیں. پاکستان بھی اس دوڑ میں شامل ہو گیا، لیکن اس نے یہ نہیں دیکھا کہ IT کی بیس کیا ہے، اس کی بیس کیا ہے، اس کو انرجی پرووائڈ کی جائے الیکٹرسٹی کی صورت میں یا ادر صورت میں. آپ نے اس پہ تو قابو نہیں کیا. آپ اس دور میں شامل ہونے کے لیے، اپنے سٹار لگانے کے لیے آپ چلے گئے جی کہ ہم نے IT کے سسٹم کو پاکستان میں متعارف کرا دیا. تو یہ وہ پہلو ہے کہ جب تک ہم بنیادی چیزوں کو نہیں دیکھیں گے، ضروریات کو نہیں دیکھیں گے، عام آدمی تک ہماری پہنچ نہیں ہوگی، ہم سیاسی نظام سے اپنی پسند اور ناپسند سے باہر نہیں آئیں گے، اس وقت تک یہ گیپ رہے گا. بالکل ٹھیک ہے. یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ پالیسیز کا فقدان ہے، اور کیونکہ لانگ ٹرم پالیسیز بھی نہیں ہیں، اس وجہ سے ہو یہ رہا ہے کہ اس وقت جیسی صورتحال ہے، جو غیر معمولی صورتحال ہے، اس میں بھی نتائج جو ہیں جو ہم چاہتے ہیں کہ سامنے آئے وہ نہیں آ پا رہا ہے. اور دوسری طرف یہ بھی آپ نے بالکل درست کہا کہ یہ جو کنفرنٹیشن ہے یہ جو ہے وہ تباہی کی طرف لے کے جا رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب معاملات آپ کے ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں، یہ ایسی صورتحال ہے کہ شاید بہت سارے ممالک نے، دنیا کے بہت سارے لوگوں نے شاید اس کو وٹنس نہ کیا ہو، لیکن اب ایک عام آدمی جاننا یہ چاہتا ہے کہ جب لاک ڈاؤن بھی مسئلے کا حل نہیں ہے اور لوگوں کو گھروں میں بھی محصور رکھ کر جو بیماری کو پھیلنے سے نہیں روکا جا رہا، تو اس کے لیے پھر کرنا کیا ہوگا اور کسے کرنا ہوگا؟ لوگ ابھی بھی یہ طے نہیں کر پا رہے کہ یہ فیصلہ لینا کس نے ہے کہ اس کو قابو کرنا ہے. دیکھیں ایسا کسی بھی ملک میں ریاست کا کام ہوتا ہے اور لوگوں کا اس سے بڑی امیدیں وابستہ ہوتی ہیں، اور جو کام ریاست کے کرنے والے ہیں وہ ریاست نے کرنا ہوتا ہے. اس وقت اگر ہم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں جو صورتحال ہے خاص طور پر کرونا کے حوالے سے جو لوگ متاثر ہوئے ہیں ان تک ڈیلیور کرنے میں ریاست ناکام رہی ہے، چاہے وفاق کی سطح سے ہو یا صوبائی سطح سے. ٹھیک ہے. اس کے بنسبت ادر ادارے جو نان گورنمنٹ آرگنائزیشن ہیں، انہوں نے نہایت مثبت انداز میں اپنے اپنے وسائل میں کام کیا. ایسا ہی. اب اگر ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیسے ڈیلیور کرنا ہے، کیسے قابو کرنا ہے، تو دو ہمارے پاس ہیں. سب سے پہلے ہمیں بین الاقوامی سطح پر ان ممالک کو دیکھنا ہے جہاں پہ اس وبا نے ان کو اپنی لپیٹ میں لیا اور وہ بڑے مؤثر انداز میں باہر آ گئے. بالکل ٹھیک ہے. اب اس کی مثال یہ دیتے ہیں جی وہاں پہ وسائل بہت تھے. دیکھیں ہر آدمی نے اپنی کیپیسٹی میں کام کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. بہتر انداز میں کرنا ہے، اور کسی بھی چیز کو اگر مربوط انداز میں کیا جائے تو یقیناً وہ چیز مثبت انداز میں کام آتی ہے اور لوگوں تک پہنچتی ہے. بالکل ٹھیک. صورتحال یہ ہے کہ اگر ہم نہیں کر سکتے تو پھر ہم اپنا نظام جو ہے، دیکھیں میں نے ایک چھوٹی سی مثال پچھلے دنوں دی تھی کسی فورم پہ. آپ کہتے ہیں جی غریبوں تک ہم نے ڈیلیور کرنا ہے. اب اس کی شناخت کا جو مسئلہ تھا وہ اتنا بڑا مسئلہ بن گیا تھا جیسے پتہ نہیں ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. بالکل ایسا ہی. میں نے ان کو بڑا اچھا ایک آپشن دیا تھا فورم کے اوپر کہ آپ کچھ بھی نہیں کریں. آپ جس طرح آپ کے پاس کراچی جیسے ہم لے لیتے ہیں، یہاں پہ بڑے میگا سینٹر ہیں جہاں پر وافر مقدار میں اجناس
اور دیگر ضروریات موجود ہیں. بالکل ٹھیک ہے. حکومت چاہے تو رات کو ان کو سیل کرے, بند کرے, اس کے بعد ان کی انوینٹری بنا لے. بالکل ٹھیک ہے. انوینٹری بنا کر ان کی ایک ویلیو کیلکولیٹ کر لے اور تمام نظام کو کمپیوٹرائز کر دے. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد عام آدمیوں کو آ جائے کہ جی اگر آپ نے اس سے استفادہ حاصل کرنا ہے تو آپ جائیں اپنا NIC لے جائیں. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک, NIC لے جا کر آپ جائیں, اس سسٹم پہ کھڑے ہوں, آپ کا ڈیٹا سامنے آئے گا, آپ کی ضرورت کے حساب سے جو بھی گورنمنٹ نے پیکیج دیا ہے آپ وہاں سے لیں, اس کے بعد وہ ڈیٹا پورے ملک میں پھیل جائے گا. وہ NIC دوبارہ یوز نہیں ہو سکتا. مناسب تجویز. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوگا, دیکھیں ہم یہ شناخت کرنے جائیں کون ضرورت مند ہے کون نہیں ہے, تو یہ بہت لمبا پروسیس ہے کیونکہ آج تک ماضی میں اس پہ کام نہیں کیا گیا. بالکل ٹھیک ہے. اب جب میں ضرورت مند ہوگا تبھی جا کے میں لائن میں لگوں گا نا. ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. بالکل. یا میں شوق میں جا کے لگوں گا. اب میری مرضی میں منہ ڈھانپ کے لگوں یا میں جا کے اوپن فیس کے ساتھ کھڑا ہو جو کہ جناب میری ضرورت ہے. بالکل ٹھیک. لینے وہی جائے گا, لائن میں وہی لے گا جس کی ضرورت ہے. یہ بالکل آسان ہو جائے گا اس کو بھی آئیڈینٹیفائی کرنا کہ کون مستحق ہے اور کون نہیں ہے. یہ ایک بڑا مسئلہ بنا رہا ہے. بہرحال جی گفتگو جاری رہے گی, معاشی معاملات پر بھی بات کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک لے رہے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام گڈ مارننگ کراچی. پروگرام میں آپ کو ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے جی یہ گفتگو کا سلسلہ جاری تھا, بات ہو رہی تھی کہ معاشی صورتحال اس حوالے سے اور اقدامات کے حوالے سے جو حکومتوں کے فیصلے ہیں جن کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے. وجہ یہ ہے کہ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ جی لاک ڈاؤن سے مسائل حل نہیں ہونے والے. بات کسی حد تک درست ہے, لیکن پاکستان جیسے ملک میں جہاں شعور اور آگہی کی بہت زیادہ کمی ہے, وہاں پر اس مرض کو قابو کرنے کے لیے پھر کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں, یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ اس وقت معاملہ یہ ہے کہ جو معاشی صورتحال ہے وہ صرف پاکستان کی نہیں پوری دنیا کی بہت زیادہ خراب ہوئی ہے, اور اس کو بہتر بنانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں یا کیا اقدامات کیے جائیں گے. کیونکہ جو بڑے ممالک ہیں انہوں نے اس وبا کے پھوٹنے کے ساتھ ہی یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اس کے اثرات بہت دیر تک نظر آئیں گے, اور خاص طور پہ جو معاشی معاملات ہیں بہت زیادہ خراب ہوں گے. اس کے اوپر انہوں نے کام بہت پہلے شروع کر دیا تھا. لیکن بڑی بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ابھی تک اس وبا کو قابو کس طرح کرنا ہے یہی ابھی تک فیصلہ نہیں ہو پا رہا. معاشی معاملات کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. ایک اور بڑے خاص مہمان ہمارے اس وقت یہاں پر اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, محمد افتخار غزالی صاحب جو کہ چیئرمین سحر فاؤنڈیشن ہے. ان کو میں خوش آمدید کہوں گا اس گفتگو میں. بہت شکریہ افتخار بھائی, آپ نے ہمیں وقت دیا. ذرا بتائیے گا کہ اب سے کچھ دیر پہلے جو گفتگو ہو رہی تھی یہ فیصلہ نہیں ہو پا رہا. نیوزی لینڈ کی اب مثال دی جا رہی ہے, پوری دنیا واہ واہ کر رہی ہے کہ جناب بڑے بروقت اقدامات کیے تھے جس کی وجہ سے جو ہے مرض کو پھیلنے نہیں دیا, لیکن آپ کے ہاں صورتحال یکسر مختلف ہے. اب یہ بتائیے کہ ابھی تک یہ طے ہی نہیں ہو سکا ہے کہ اس کو قابو کرنا کس طرح ہے, تو پھر اس کے جو آگے آنے والے اثرات ہیں میرے خیال میں وہ تو پھر بڑا لمبا ایک پروسیس ہو جائے گا, اور پھر بہت دیر تک ہمیں اس کے نقصانات نظر آتے رہیں گے. دیکھیں صورتحال اس طرح ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ اگر ہم اس کرونا وائرس کے حوالے سے جو پورے ورلڈ کی صورتحال ہے اس پر نظر رکھیں تو ہمیں یورپ میں بہت زیادہ ایفیکٹ اس کا نظر آتا ہے. آپ اگر اٹلی کو دیکھ لیں, آپ فرانس کو دیکھ لیں, اسپین کو دیکھ لیں, لیکن ساتھ ہی اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں پاکستان کو تو ایک چیز ہمیں یہ نظر میں رکھنی چاہیے کہ پاکستان ایک بہت بڑی پاپولیشن کا ملک ہے. ٹھیک ہے. اچھا پھر یہاں جو ہے وہ آپ کی ایک بہت بڑی آبادی غربت کی لکیر سے بھی نیچے زندگی گزار رہی ہے. ٹھیک ہے نا. تو اب کمپلیٹ لاک ڈاؤن والی جو صورتحال اور کنٹریز میں ہوئی ہے وہ یہاں پاسبلٹیز میں نہیں ہے. لیکن اس کے اندر ایک بہت بڑا ایفیکٹ جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس کے پھیلنے کی وجہ, اور وہ یہ ہے کہ لوگوں میں ہم اس انداز کی اویئرنیس پیدا ہی نہیں کر سکے جس انداز کی اویئرنیس ہمیں پیدا کرنی چاہیے. ابتدائی طور پر جب لاک ڈاؤن ہوا اور یہ کرونا وائرس کا ایک سلسلہ جو ہے وہ میڈیا کے ذریعے لوگوں کے ذہن میں آیا تو شروع کے ایک آدھ ہفتے تو لوگوں نے اس کو انجوائے کیا باقاعدہ نا, ایسا ہی ہے کہ بھئی یہ کیا چیز ہے, کس طرح ہے, کیا ہے. اور اس کے بعد لوگ یوز ٹو ہو گئے. کچھ جو ہے وہ ہمارا ریلیجیس فیکٹر بھی اس کے اندر آ گیا. اور جو میں نے آپ کو بتایا کہ پاپولیشن کی ایک بہت بڑی تعداد اور پھر غربت کی لکیر سے نیچے سفر کرنے والی صورتحال, تو روز کا جو کھانے کمانے والا آدمی ہے آپ اس کو بند نہیں کر سکتے, اس کو آپ روک نہیں سکتے. یہ جو ہے وہ ایک بڑی وجوہات ہیں, لیکن بہرحال اس چیز کو بہت زیادہ سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے. اب آپ دیکھیں کہ گزشتہ چند ہفتوں سے جو اس کے پھیلنے کی صورتحال ہے, یعنی کل کی تاریخ میں جو ہے وہ 4000 سے زائد پیشنٹ جو ہے وہ پازیٹیو آئے. اب اس سچویشن کو جو ہے وہ جب تک ہم سنجیدہ نہیں لیں گے
तो नताइज जो है वो हमारे बहुत ज़्यादा संगीन आएंगे। बिल्कुल ठीक है। मिर्ज़ा साहब ये फरमाइएगा कि ये जैसे अभी इफ्तिखार साहब ने ये बात की है कि मामले को संजीदा नहीं लिया जा रहा, कुछ गलतियाँ आपके ख्याल में हुई हैं? टेस्टिंग के हवाले से बड़ी स्पेकुलेशन रही है, सोशल मीडिया पे बड़ी बात होती रही कि जी टेस्ट करवा रहे हैं लेकिन वो गलत उसके रिज़ल्ट्स आ रहे हैं। फिर जनाब और इसके ऊपर सवालात उठना शुरू हुए, फिर जो नंबर्स आकर बताए जा रहे थे, वफाकी हुकूमत जो है वो कुछ बता रही है, सूबाई हुकूमतें कुछ बयान कर रही हैं, मामले ने ज़्यादा गड़बड़ कर दी। अब लोग कंफ्यूज हैं। अभी तक ये हो रहा है कि लोग ये तय नहीं कर पा रहे कि आया इस तरह की कोई चीज़ या वबा एग्जिस्ट करती भी है या नहीं करी है। जिसके ऊपर नहीं गुजरी वो समझता है कि शायद ये एक होक्स है, ये एक धोखा है, ये जो सब कुछ जारी है। किसका कसूर है इसमें आपके ख्याल में? देखिए यासिर, इस वक्त सूरत हाल ये है, जिस तरह आपने कहा ना कि वफाकी और सूबाई सतह पर जिन लोगों की तरफ से आगाही दी गई, जिन जिम्मेदारों की तरफ से, मेरे ख्याल में वो खुद संजीदा नहीं थे। ठीक, वो इस चीज़ को एंजॉय कर रहे थे। वो ये देख रहे थे कि इसके अंदर जो भी सूरत हाल बैनुल-अक़वामी सतह पे आती है उसके क्या इफेक्ट्स होंगे, उसके बाद हम लोगों को डिलीवर करेंगे। अच्छा, बात डिलीवर करने की जब आई तो उनके पास कुछ है ही नहीं, बिल्कुल ठीक है, पब्लिक को देने के लिए इवन की अवेयरनेस नहीं है, आगाही नहीं है। चूँकि लोगों को संजीदगी से जब तक इस चीज़ के बारे में बताया नहीं जाएगा, वो इस चीज़ को कभी भी सीरियस नहीं लेंगे, ये बात सबको पता है। इसके बाद क्या हुआ, वफाकी सतह पर खुद प्राइम मिनिस्टर साहब के बयानात अगर आप देख लें कुछ दिनों तक इस हवाले से कुछ और थे, बिल्कुल ठीक है, कल रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस पे कुछ और थे। बिल्कुल ठीक है। जब इस मुल्क के सरबराह की संजीदगी का यह आलम हो तो सोचेंगे दीगर आम आदमी का क्या होगा। बिल्कुल उसके बाद बड़े अजीब बात यह है कि इस मुल्क के अंदर अभी तक खासतौर पर मौजूदा हुकूमत और सूरत हाल के अंदर गुर्बत और गरीब के दरमियान के फासले को लोग नाप नहीं सके। बिल्कुल ठीक है। आज तक वो पैमाइशी नहीं कर सके, गुर्बत क्या है, गरीब क्या है। मैं समझता हूँ इस वक्त जो पॉलिसी है उसका सबसे बड़ा फ़ायदा जो पहुँचा है हुकूमत को पहुँचा है। बिल्कुल ठीक है। वो इस अंदाज में पहुँचा है कि गुर्बत ख़त्म होना हो, गरीब ख़त्म हो रहा है। आम आदमी की दस्तरस तक वो चीज़ें हैं ही नहीं जो होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक है। हेल्थ के हवाले से उनके पास वो वसाइल नहीं है। अच्छा, वसाइल तो अडॉप्ट कर लेते हैं। देखिए, कल भी मैं एक चीज़ पढ़ रहा था कि जी सिर्फ एस्प्रिन ले लें, डिस्प्रिन ले लें, इसमें कुछ जो सूरत हाल को ख़राब किया सोशल मीडिया की तरफ से भी हुआ। वो लोग जिनको पता ही नहीं था, उस चीज़ से नाबलद थे, उन्होंने मुख्तलिफ चीज़ों का जी ये कर लें तो इससे ये रिजल्ट आ जाएगा। और इसके ऊपर मज़े की बात ये, पाकिस्तान में वाहिद मुल्क है जहाँ मज़े मज़े के जोक बनने शुरू हो गए। ऐसे ही। और वही इफ्तिखार भाई की बात को मैं आगे बढ़ाऊंगा, इसको सीरियस लिया ही नहीं गया। सीरियस लेने के लिए देखिए, बात ये इस मुल्क के अंदर ये हाल है कि जो पॉलिसी साज हैं, जो पॉलिसीज़ बनाते हैं, वो कहते हैं जी रेस्टोरेंट खोल दो, बिल्कुल ठीक है। वो कहते हैं जी अवामी जो है ना वो आप जाके शॉपिंग सेंटर्स खोल दो। लेकिन जब बात आती है तालीम की तो तमाम SOPs को वहाँ पे अडॉप्ट करने की बात की जाती है। ठीक है। इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर दो फैक्टर्स बड़े अहम हैं, एक हेल्थ और एक एजुकेशन। आज तक उन दोनों पे काम ही नहीं किया गया, चाहे वो वफाकी सतह पर हो, सूबाई सतह के ऊपर हो। सूबाई सतह पर अगर आप बात करेंगे तो यकीन करें ऐसा लगता है कि बस मैं उसमें कुछ कहना चाहूँ भी तो नहीं कह पाऊंगा। एक अजीब सी मजाक की सूरत हाल है कि जो हमारे मुतल्लिका अफराद हैं जिनको चाहिए कि वो आके फील्ड के अंदर लोग आगाही दें, जब वो अवामी इज्तिमात पे जाते हैं ना तो उनके अपने पास वो SOPs नहीं होती हैं। बिल्कुल ठीक है। जिसकी जिंदा मिसाल आपने देखा भी, हमारे एक मरहूम दोस्त जो सूबाई वजीर भी थे, उनका इंतकाल हुआ तो उनके जनाजे में जो लोग शरीक हुए उसमें से कितने % लोग ऐसे SOP को अडॉप्ट किया। बिल्कुल ठीक है। हालांकि वहाँ सूरत हाल कंट्रोल में रखनी चाहिए थी। तो आम आदमी में ये हुआ कि हमारे एक वजीर हैं सैयद गनी साहब, उनको हुआ, गवर्नर साहब को हुआ, लेकिन उसका कोई ज़ाहिरी कोई असर नहीं हुआ। बिल्कुल ठीक। तो लोग ये समझते रहे कि जनाब ये सिर्फ आम आदमी को, गरीब आदमी को तकलीफ देने के लिए और बैनुल अक़वामी सतह से वो मराद लेने के लिए है, जो पूरी दुनिया में इस वक्त चर्चा हुआ है कि जनाब WHO और अदर इदारे IMF जो हैं वो इस पर बाकायदा पाकिस्तान को या दूसरी कंट्रीज़ को पेमेंट कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। इवन का जब आप जाके देखेंगे ना तो आम आदमी कह रहा है कि यार जाते हैं हम एक आम मरीज को लेकर और खुदा ना खास्ता वो किसी अंदाज में मर जाता है, तभी मौत भी होती है, तो उसको कहा जाता है कि आप कोरोना के अंदर डिक्लेयर कर। अच्छा, ये भी हो रहा है, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त इसकी निशानदेही की कि ये भी एक मसला है कि जो कुछ होता रहा निजी और सरकारी अस्पतालों के अंदर, इसको भी जो है वो नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन एक बड़ा अहम मसला है, इसकी तरफ आते हैं। ज़रा इफ्तिखार साहब ये बताइएगा कि एक हमारे मिजाज में ये चीज़ शामिल है कि जब इम्तिहान देखने बैठते हैं तो दूसरे की कॉपी में झांके बगैर हमारा गुजारा नहीं होता, कि पहले देख लें कि उसने क्या किया, उसके बाद वही इस पे छाप देंगे। और अगर किसी ने वाक़तन सही कर भी लिया तो वो ये भी ज़रूर देखने के लिए झांकता है कि क्या जो मैंने लिखा है वो उससे मिलता जुलता है या नहीं है। तो साबित ये हुआ कि ये जब तक कहीं पे इसको काबू करने के लिए कोई प्लानिंग नहीं हो जाती, वो काम नहीं कर लेते, तो उसका रेप्लिका यहाँ पे नहीं ला सकते। तो हमारे सामने शायद अब न्यूजीलैंड कल एक मिसाल सामने आई है, इससे पहले ऐसा कोई मिसाल नहीं थी। वहाँ ना चाइना की अगर बात करें तो वो सूरत हाल अक्सर मुख्तलिफ है। तो कहने का मकसद ये है कि हमें छापने के लिए अभी कोई चीज़ नहीं थी, इस वजह से हम इंतज़ार कर रहे हैं, वेट एंड सी पर हैं कि कोई अगर कोई पॉलिसी बना ले और उससे काबू हो जाए तो वही यहाँ पे मॉड्यूल इंट्रोड्यूस करा दिया जाए। क्या समझते हैं? देखिए आसिफ भाई, मैं इसमें छोटी सी गुजारिश आपसे ये करूँगा कि
हमारे मुल्क का अलमिया ये है जी कि हम किसी भी इस तरह की वबाई सूरत हाल या किसी भी हादसाती सूरत हाल के लिए कतन तैयार ही नहीं है। नहीं है। ठीक है ना। देखिए हमारे यहाँ जो है वो एक ज़लज़ला आया जी, मुशर्रफ दौर में, बहुत कुछ सीखने के लिए था हमारे पास। जब वो ज़लज़ला आया हम उस ज़लज़ले से जितनी भी तबाही हुई सब कुछ हुई हम उसके लिए तैयारी नहीं थे। जब वो तबाही हो गई तो हमने जो है वो एक इदारा डेवलप कर दिया। जी ठीक है। अच्छा, अब वो जो भी इदारा डेवलप किया हमने, तो उस इदारे को हमने उस तबाही से सबक सीखने के बाद मज़ीद जो है फैसिलिटेट करना था कि वो अपने आइंदा के इक़दाम के हवाले से जो है ठीक है। वो तैयारी करके रखे, सब कुछ उसके सामने मौजूद हो। बिल्कुल ठीक। लेकिन जो है वो एनडीए में जो है वो उसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। अब ये एक दूसरी वबाई सूरत हाल हमारे सामने आई। बिल्कुल ये सूरत हाल जब हमारे सामने आई तो अलमिया हमारा ये था कि हमें उस वक्त पता चला कि वेंटिलेटर नाम की भी कोई चीज़ होती है और हमारे मुल्क में जनाब टोटल 1700 वेंटिलेटर दस्तियाब हैं। जी जी। अब जब इस तरह की सिचुएशन होगी और इतना गैर संजीदा जो है वो तमाम आप हुकूमती ज़राए को कह लें या आप वफाकी और सूबाई हुकूमत को कह लें या इदारों को कह लें, हम सबको मोर्ज़ इल्ज़ाम तो ठहरा सकते हैं, लेकिन भाई बात ये है कि कुछ ज़िम्मेदारियाँ जो है वो बहैसियत एक पाकिस्तानी शहरी के हमारी भी बनती हैं। बिल्कुल ठीक है। ठीक है ना। हमें जो है वो मुख्तलिफ़ चीज़ों को संजीदा लेना चाहिए। मैं जो है ना वो आप ही की बात को आगे बढ़ाऊंगा कि एक उससे बड़ा अलमिया, अब ये तो एक सूरत हाल आ गई ना सामने, उसके बाद अब जनाब पूरी दुनिया के रिसर्च स्कॉलर और सारे के सारे लोग इसकी वैक्सीन की तैयारी के हवाले से लगे हुए हैं और हमारे यहाँ जनाब एक हफ्ते के बाद ही जो है वो उसके इलाज दरियाफ्त हो गए थे। बिल्कुल ऐसा ही है जी। यहाँ पर तो बाकायदा डिस्को शुरू हो गया था कि हमने इसकी वैक्सीन भी तैयार कर ली है और हमने तो पूरी दुनिया को पीछे छोड़ दिया। आप अगर सोशल मीडिया को देखें आपको दुनिया जहान की दवाइयाँ जनाब, फला दवाई की जनाब एक खुराक जो है वो इस जड़ी बूटी की आप पी लें तो कोरोना जो है वो इस तरह भाग जाएगा। और आप जो है वो जिसको मैं एक जो है वो मज़े का खेल अल्फाज में आपसे कहूँगी जो उल्टे लटक जाओ तो कोरोना जो है वो उल्टा हो जाएगा और आप जो है वो रस्सी कूदना शुरू कर दें तो कोरोना जो है वो मोहल्ले से भाग जाएगा। इस तरह की सूरत हाल और ऐसे मामला जहाँ होंगे वहाँ अब आप कैसे जो है वो इस तरह के मसाइल को हल की तरफ हम जा सकते हैं। बिल्कुल ये मुमकिन नहीं है। मिर साहब ये फरमाइएगा कि ये एक इलाज की जैसे भी बात हो रही थी तो एक जो ज़रिया इलाज या तरीका इलाज एक हुकूमत के पास है वो हमें ये लगता है कि शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस है, क्योंकि आप सुबह उठ के मेरे ख्याल में प्रोग्राम ख़त्म होगा तो उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होगी और उसके बाद रात गए तक प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिलसिला जारी रहता है। पहले एक बयान आता है, उसके बाद उसकी तरदीद आती है, अपोजिशन की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है, फिर जनाब उसके नतीजे में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है, फिर एक टॉक शो के हवाले से एक वो आती है, फिर एहतसाब के हवाले से आती है। ये हो क्या रहा है, ज़रा ये समझाइए कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं जिसका हम एक नया रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं ये क्या नतीजा लेकर आएंगी और इससे क्या साबित हो रहा है कि प्राइम मिनिस्टर भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, हर शख्स यहाँ पे जिसके पास टाइम है वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है और मीडिया उसके पीछे लगा हुआ है। देखिए यासिर, सबसे बड़ा मसला हमारा ये है कि किसी की जिम्मेदारी जो है ना उसको पता ही नहीं है। एक लकड़ी बेचने वाला आता है वो सोने की मार्केट के ऊपर बहस शुरू कर देता है। बिल्कुल ऐसा ही है। एक सब्जी वाला आता है जी और वो आके जो है ना कपड़े की दुकान की बात शुरू कर देता है। बिल्कुल ठीक है। हालांकि उसको पता ही नहीं कपड़ा क्या चीज़ है, उसमें क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या ज़रूरियात हैं। इस वक्त सिर्फ सूबाई वफाक की जंग है। बिल्कुल ठीक। और अपनी अपनी पार्टियों को किसी न किसी अंदाज में मौसर अंदाज में पेश करने की जंग है कि जनाब नमूद नुमाइश इस वक्त मीडिया का दौर है, हर आदमी इन रहना चाहता है। उसको ये नहीं पता, देखें अगर मैं मीडिया पे बैठ रहा हूँ कोई बात कर रहा हूँ तो कम से कम मुझे उसके बारे में आगाही तो हो। बिल्कुल ठीक। और फिर सबसे बड़ी आप ये देखें कि जो भी लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं वो अभी तक ये डिसाइड नहीं कर पाए हैं कि जिम्मेदारी किसकी है और आवाम को डिलीवर करने के लिए हमें किन पहलुओं पे किन चीज़ों पे काम करना चाहिए। वो आएगा वो अपनी पार्टी के तराने गाना शुरू कर देगा, दूसरा आएगा अवामी मसाइल की बात करना शुरू कर देगा, लेकिन डिलीवर करने में कोई तैयार नहीं है। बिल्कुल ठीक है। इस वक्त मैं कुछ इदारों से वाबस्तगी रखता हूँ, वो लोग काम कर रहे हैं। आप जैसे मिसाल ले लें अल खिदमत फाउंडेशन है, जेडीसी है, छिपा है, सलानी है, ये लोग भी तो काम कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही। और मजे की बात है ऐसे हजारों एनजीओज यहाँ पे काम कर रही हैं जो बिना किसी मफाद के अवाम को दे रही हैं और अवाम उन पर ट्रस्ट कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। इस वक्त हमारे साथ सबसे बड़ा मसला ये है कि चाहे वह सूबाई हुकूमत हो या वफाकी हुकूमत हो, अवाम के अंदर अपना एतमाद खो चुके हैं। बिल्कुल ठीक। जब आपका अवाम पे एतमाद नहीं रहेगा तो अगर आप सही बात भी कर रहे होंगे तो आप कर नहीं सकेंगे, ऐसे ही, जिसकी वजह से अवाम आपकी बात को सीरियस नहीं लेगी। इस वक्त मैं छोटी मिसाल देता हूँ ना कि अगर आप जाएं बोले जी कोई सूबाई वजीर सुबह आ रहा है और वो आके यहाँ पे राशन तकसीम करेगा,
آپ یقین کریں ہزاروں کا مجمع لگ جائے گا، لیکن اس میں 99.9% لوگوں کو یہی امید ہوگی ڈیلیور کچھ نہیں ہوگا، بالکل ٹھیک ہے، واپسی میں خالی اپنے شناختی کارڈ جیب میں رکھ کے جانا ہے۔ تو اس وقت سب سے بڑا ہمیں تعین یہ کرنا ہے، دیکھیں میڈیا پہ آنا ہے بہت اچھی بات ہے، لیکن کسی چیز کے ساتھ آئیں، کسی پالیسیز کے ساتھ آئیں، کسی مثبت اقدامات کے ساتھ آئیں جس سے عام آدمی کو فائدہ ہو۔ مزے کی بات یہ ہے، میں نے آپ کو جیسا کہا نا کہ پتہ ہی نہیں کس کی کیا ذمہ داری، ہر آدمی آ کے صرف بول رہا ہے، اور میڈیا دیکھ لیں، پریس کانفرنس دیکھ لیں، سوشل میڈیا دیکھ لیں، وفاقی نمائندہ آتا ہے وہ صوبائی حکومت پہ برس رہا ہوتا ہے، صوبائی نمائندہ آتا ہے وفاقی حکومت پہ برس رہا ہوتا ہے، اور اس کے بعد پریس کانفرنس ختم، میڈیا ٹائم ختم، وہ ٹی انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، ٹی بریک پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، اپنے دوسرے کام کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ابھی تک آپ نے کہا نا عام آدمی یقین کرے ابھی بھی اس کو سیریس نہیں لے رہا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ پھر ہمارے ادارے کراچی میں لاک ڈاؤن کی اگر آپ بات کرتے ہیں، آپ جائیں 5 بجے کے بعد سب سے زیادہ پبلک انجوائے کر رہی ہوتی ہے، ایسا ہی ہے، دن میں اتنا نہیں ہوگی، لیکن جب لاک ڈاؤن ٹائم شروع ہو جائے گا تو آپ جا کے دیکھیں موٹر سائیکل پہ ایک 4-5 بچوں کے ساتھ آدمی چلا جا رہا ہے، نہ اس کے پاس ایس او پیز کے ساتھ ماسک ہے، نہ اس کے پاس وجہ ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ظاہر سی بات ہے، دیکھیں کراچی میں کیا ہے، سب سے بڑا ہمارے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ رہائشی وسائل کم ہے، آبادی کا تناسب بہت بڑا ہوا ہے، زیادہ تر آبادی چھوٹے مکانوں میں اور فلیٹ وغیرہ میں رہتی ہے۔ اب شام تک وہ بیچارے دم گھٹنے ہو جاتے ہیں، چونکہ ان کے پاس کوئی بھی ایسی چیز نہیں جہاں وہ اپنے آپ کو مصروف کر سکیں، نہ اس عوام نے ان کو سہولیت دی، حکومت نے سہولیت دی، کوئی پاک وضع نہیں کی گئے۔ اس وقت دیکھیں، آپ دیکھیں بچوں کو جو پڑھائی ایجوکیشن دی جا رہی ہے وہ ایک میڈیا کے ذریعے دی جا رہی ہے، اس وقت نیٹ کے ذریعے دی جا رہی ہے، اور درس و تدریس کا کام جاری ہے۔ وہ بچے بیزار ہو چکے ہیں۔ اب وہ بچے دیکھتے ہیں شام کو جب کسی وجہ سے گھر والوں کے ساتھ نکلتے ہیں، دیکھتے ہیں باہر تو نارمل، تو وہ اپنے ماں باپ سے تضاد کی صورت میں جاتے ہیں کہ بابا آپ نے یا مما آپ نے ہمیں تو نکلنے نہیں دے رہے، آپ نے ہمیں اسکول سے بھی چھٹی۔ تو سب سے بڑا نقصان ہمارا یہ بھی ہو رہا ہے، جہاں ہیلتھ فیکٹرز ہیں وہیں پہ ایجوکیشن فیکٹرز بھی ہیں، بالکل ٹھیک ہے، ان دونوں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ جس طرح افتخار بھائی نے کہا نا کہ جس ٹائم وہ ڈیزاسٹر آیا، بڑا شور مچا، ادارے قائم ہو گئے، لیکن ان کا چیک اینڈ بیلنس کوئی نہیں ہوا، بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوا، وہ آئے بھی، اس میں لوگوں کو بھرتی کیا گیا، سیاسی مفادات حاصل کیے گئے، بجٹ آیا کہاں گیا کسی کو نہیں پتا، بالکل ٹھیک ہے، کون لوگ کیا کام کر رہے ہیں، کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اس وقت ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے چاہا ہم اس وبا سے نکل جائیں گے، دیکھیں ابھی تک تو ہم یہی نہیں طے کر پا رہے ہیں یہ وبا ہے یا کسی انسانی شوشے کی برون منت ہے۔ ہم اسلامی پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جی وبا سے لڑنا ہے، کیا قدرت سے لڑ سکتے ہو؟ بالکل بھی تو پہلے تو یہ تعین کر لو یہ ہے کیا۔ پوری دنیا میں اس وقت چیزوں کا تعین کر کے اس کے بعد اس کے پیچھے جایا جاتا ہے نا۔ یہ کیا کرتے ہیں، وہ کان لے گیا کوے والی مثال ہے، کان کو دیکھیں گے نہیں، کوے کے پیچھے بھاگ پڑیں گے۔ اس وقت سب سے پہلے تو آپ یہ طے کر لیں کہ یار یہ جو وبا ہے یا کوئی انسانی شرارت ہے کسی ملک کی، آپ کو پوری دنیا کو ڈیمیج کرنے کی کوشش ہے، آپ پہلے اس پہ کام کریں، اس کے بعد اس کی وجہ کو ڈھونڈنے کے بعد جیسے بھائی نے کہا اس کی ویکسینیشن ہو، ہمیں تعین کیا جائے، بجائے سے ہم سوشل میڈیا پہ چلے جائے ادرک کھا لو، لہسن کھا لو، ہے پرانے زمانے میں چیزیں تھیں، لیکن اس کا تدارک کرنے کے لیے ادارے تھے، لوگ تو حکومت ہے، بالکل ٹھیک ہے، اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے، اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس تمام چیزیں پھر جا کر کام کرتی ہیں۔ آپ نے بالکل ٹھیک ہے، نشاندہی بھی آپ نے بالکل درست کی ہے، تعلیم سے جڑی جو بات ہے وہ اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ یہ پہلے طے کرنا ہے، لیکن یہ ہمارے لوگ کیونکہ یہ بڑی پریمیچور ڈسکشن ہے کہ یہ ابھی اس بحث میں لگ گئے کہ یہ آیا کوئی جینیاتی کوئی کسی قسم کا کوئی تجربہ کیا گیا ہے کسی میزائل کے ذریعے یا کوئی وائرس جو ہے وہ فلوٹ کیا گیا۔ بہرحال یہ بہت ساری کانسپیریسی تھیوریز ہیں جو کام کر رہے ہیں، یہ نہیں ہمیں تو اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنا یہ سب سے زیادہ ضروری ہے کہ غریب آدمی کا مسئلہ صرف 2 وقتی روٹی ہی ہے کیونکہ غریب ملک ہے، اس وجہ سے یہ افتخار صاحب ذرا بتائیے گا کہ یہ کیوں ایسا ہمارے ہاں ہے، کیا ماضی میں جو معاملات رہے ہیں اس وجہ سے لوگ بڑا تذبذب کا شکار ہیں کہ یہ جی پیسے کمانے کا ذریعہ ہے، شاید اس وجہ سے ہو رہا ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہسپتالوں میں ہو رہا ہے اس کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ جناب اگر کوئی شخص کی اگر جس کی وفات کوئی ہارٹ اٹیک سے ہوئی ہے یا لیور فیل ہو جانے کی وجہ سے ہوئی ہے، ہسپتال والے کہہ رہے ہیں جناب کہ آپ اس کو کرونا ڈکلیئر کروائیں اور اس کے بعد پھر آپ کو ڈسچارج کرنے کی اجازت دیں گے اور پھر اس کے بدلے میں پیسوں کا تقاضا کیا جا رہا ہے۔ جب اس طرح کے معاملات آئیں گے تو جہاں پہلے ہی شعور کی کمی ہے یہاں پر جہالت سے لڑ رہے ہیں تو بڑا مشکل ہو جائے گا پھر تو لوگوں کو سمجھانا، کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں یاسر بھائی، میں اس میں ایک چھوٹی سی گزارش یہ کروں گا کہ ایک ہمارا بڑا المیہ یہ ہے کہ ہماری پاپولیشن، ہمارے عوام، ہمارے پاکستانی لوگ جو ہیں ہمارا اعتماد نہیں ہے اپنے اداروں پر، اپنے حکمرانوں پر، انہیں بالکل بھروسہ اور اعتماد نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا، جو بھی ماضی میں ہوتا رہا اور جو تاحال ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تاحال جو بھی سچویشن ہے اس سچویشن کی وجہ سے لوگ کسی بھی چیز پر اعتماد اور بھروسہ کرنے پر تیار نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، یعنی اب یوں سمجھ لیں آپ کے شوگر کے حوالے سے بھی پچھلے دنوں ایک رپورٹ
सामने आई। जी, ठीक है ना, शुगर माफिया फला, आप जैसे एंकर पर्सन्स और दीगर लोगों ने जो है वो उसको काफ़ी हाईलाइट किया, तमाम की तमाम चीज़ें आई। लेकिन आप एक आम पाकिस्तानी से जाके पूछें, उसका जवाब क्या होगा? अरे कुछ नहीं होगा भाई, ऐसा ही। ठीक है ना, उसका जवाब ये होगा कि भाई कुछ नहीं होगा। बिल्कुल ऐसा। यानी उसको एतमाद और भरोसा ही नहीं है अपने इदारों पर भी, अपने हुक्मरानों पर भी, अपनी सियासी जमातों पर। तो सबसे अहम चीज़ जो है वो है भाई एतमाद की बहाली। ठीक है ना, कम से कम हमारी पॉपुलेशन का अपने इदारों पर एतमाद बहाल हो। जब हमारी पॉपुलेशन का, हमारी आवाम का, हमारी कौम का अपने इदारों पर एतमाद बहाल हो जाएगा, तो जब इस तरह की सिचुएशन या कोई ऐसी वबाई सूरत हाल या इस तरह के मामला सामने आएंगे और उनको उस हवाले से आगाही फराम की जाएगी, तो वो उसको संजीदगी से लेंगे। ठीक है ना। अब यही बात हुई ना कि इब्तिदाई तौर से हमने इसको संजीदगी से लिया ही नहीं लिया। बिल्कुल। नतीजा क्या निकला कि आज आपके हॉस्पिटल्स, जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, उनके बाहर बैनर्स और पैनाफ्लेक्स आवेजा कर दिए गए हैं कि अब हमारे पास कोरोना के मरीजों के लिए गुंजाइश नहीं है, हमारे पास जगह नहीं है। ठीक है ना, एक चीज़। अच्छा, दूसरी एक और बड़ी अहम चीज़ जिसकी मैं निशानदेही करना चाहूँगा आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से यासिर भाई, कि एक आम आदमी है जी, वो कोरोना पॉजिटिव आ जाता है, आपने क्वारंटाइन सेंटर्स बना रखे हैं, आपके हॉस्पिटल्स हैं, आप उसे वहाँ ले जाके एडमिट कर देते हैं। ठीक। उस हवाले से एक अजीब व गरीब सूरत हाल लोगों में फैल रखी है जी, पहले से ही फैली भी है कि जी वो एक जेल किसी कैफियत है या इस तरह है। जी। अच्छा, लेकिन किसी बड़े आदमी का जो है वो जब पॉजिटिव आ जाता है तो हम आपके मीडिया से ही जो है वो हमें ये रिपोर्ट्स मिलती है कि जी उन्होंने अपने आप को घर में क्वारंटाइन कर लिया। तो भाई ये क्या वजूहात हैं कि जो मतलब जो है कोई असेंबली के रुकन को या किसी को जो है जब पॉजिटिव उसका रिजल्ट आ रहा है तो वो तो अपने आप को घर में जो है वो क्वारंटाइन कर लेता है और महदूद कर लेता है, लेकिन एक आम आदमी को जो है वो आप किसी हॉस्पिटल में या किसी क्वारंटाइन सेंटर में ले जाकर जो है वो एक जेल वाली कैफियत में डाल देते हैं। तो ये वो सारी की सारी चीज़ें हैं कि जिसकी वजह से लोगों में एतमाद की कमी है। एतमाद की बहाली बहुत ज़रूरी चीज़ है। जब आप एतमाद बहाल कर देंगे, लोगों का, पॉपुलेशन का एतमाद होगा, अवाम का, कौम का अपने इदारों पर, अपने रहनुमाओं पर एतमाद होगा, तो फिर वो आपकी एक एक बात को निहायत संजीदगी के साथ लेंगे। बिल्कुल ठीक है, ये बात आपने बिल्कुल ठीक कही कि एतमाद की बहाली ज़रूरी है, और जो कुछ माजी में होता आया है उसको देखते हुए ये बड़ा मुश्किल है कहना कि एतमाद बहाल किया जा सकता है, क्योंकि मसला यहाँ पर यह है कि अभी तक कोई भी चीज़ क्लियर नहीं है। सुबह के वक्त एक बयान दिया जाता है और फिर शाम के वक्त वो बयान तब्दील हो जाता है, उसकी शक्ल भी फिर बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ होती है। तो लोग इस वजह से ताहाल अभी तक कन्फ्यूजन का शिकार हैं, और अब ये एक बड़ा मसला है। और जैसा अभी तक हमने गुफ्तगू की है कि ये जो सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत, इसके चक्कर में लोग जो है वो फंस गए हैं, और अगर वाक़तन कोई नेक नियति से काम करने की कोशिश भी करता है, हमारी अब ये बदकिस्मती है कि अगर कोई यहाँ पर जैसे कुछ निजी तंजीमें काम कर रही थी, बड़ी नेक नियति से, ईमानदारी से उन्होंने काम किया, तो लोग उन्हें भी शक की निगाह से देखते हैं कि देखिए ना यासिर भाई, इसके अंदर आपकी बात की खता कलामी हो रही है, मैं माजरत चाहूँगा कि सूरत हाल ये है कि अब पॉइंट स्कोरिंग वाला सिलसिला चल गया। ऐसा ही है। ठीक है ना, यानी जो अभी आपने निशानदेही की कि दोपहर 12 बजे के बाद से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला शुरू होता है। बिल्कुल ऐसा ही। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर जवाबी प्रेस कॉन्फ्रेंस, एक ट्वीट, उसका जवाबी ट्वीट, फिर उसके बाद जो है वो आपके टॉक शोज, और उन टॉक शोज के अंदर जो है वो मुख्तलिफ हवालों से गुफ्तगू और सारी की सारी चीज़ें। तो इस सूरत हाल को देखते हुए भी जो है वो लोग इस चीज़ को संजीदगी के साथ नहीं ले रहे। वजह यही है कि कन्फ्यूजन जो है वो पाई जाती है। अच्छा, ये गुफ्तगू हमारी जारी रहेगी, एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो और कुछ मामलात हैं। ये जो फिगर्स आपके सामने चल रहे हैं, ये गुज़िश्ता माली साल के हैं, जो उस वक्त अजनास कीमतें थी, और ये तमाम बड़ी तफसील से यहाँ पर चीज़ें आप देख सकते हैं मौजूद हैं। मेरे पास भी ये प्राइस लिस्ट है, और ये समझना बड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि जो इसमें कीमतें बताई गई हैं कमिश्नर कराची की जानिब से, क्या उन कीमतों पर ये अजनास या ये जो गोश्त वगैरह की कीमतें हैं वो दस्तियाब हैं या नहीं है। ब्रेक से वापस आकर इसके ऊपर गुफ्तगू करते हैं। आप देखते हैं गुड मॉर्निंग कराची। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले ही गुफ्तगू का सिलसिला जारी था, बात हो रही थी कुछ कोरोना वायरस के बाद की जो सूरत हाल है और जो माशी चैलेंजेस हैं, क्योंकि अब बजट के हवाले से बात हो रही है और कीमतों के हवाले से ख़ास तौर पे जो हमारी कोशिश है कि हम आपको दिखाएं कि इस वक्त क्या सूरत हाल है। साइड में आप देख भी सकते हैं कि इस वक्त तमाम जो है अदाद शुमार आपके सामने स्क्रीन पर, जो गुज़िश्ता साल के अंदर जो कीमतें रही हैं अजनास की,
اس حوالے سے خاص طور پہ گفتگو ہو رہی ہے. باقی دیگر اکنامک انڈیکیٹرز ہیں اس کے اوپر تو آگے ضرور بات کریں گے. لیکن ایک عام آدمی کا مسئلہ یہی ہے کہ مہنگائی کو کس طرح قابو کیا جائے. اب یہ کمشنر کراچی کی جو میرے معزز مہمان ہیں ان کے سامنے بھی میں نے یہ لسٹیں رکھ دی ہیں تاکہ وہ بھی دیکھ لیں اور ہمیں سمجھانے کی کوشش کریں. اور افتخار بھائی جو ہیں ہمارے وہ تو ماشاءاللہ خود ان کا یہ فوڈ اور کموڈٹی سے تعلق بھی ہے, کام بھی کرتے ہیں, تو وہی ذرا سمجھانے کی ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. یہ ہے کیا کہ برائلر مرغی ہے یہ 138 روپے کے جی, اس میں اگر مجھے دیکھنے میں غلطی نہیں ہے ایسا ہی لکھا ہے جی. اور برائلر مرغی کا جو گوشت ہے وہ 214 روپے کلو فروخت ہو رہا ہے. اور انڈوں کی جو قیمت یہاں پر ہے وہ 80 روپے درجن لکھی ہے. فارم کے جو پرچون ریٹ ہیں وہ 82 روپے لکھے ہیں. اسی طرح یہاں پر جو دیگر اجناس ہیں اور یہ جو پھلوں کی قیمتیں ہیں اس میں جو کیلا درجہ اول لکھا ہوا ہے وہ 85 روپے اس کا فی کلو بھاؤ ہے. منڈی کا بچت بازار میں 87 روپے میں فروخت ہو رہا ہے, اور جو یہ ریٹیل مارکیٹ کے اندر ہے وہ تقریباً 88 روپے کا فروخت ہو رہا ہے. اور اسی طرح یہ بہت ساری قیمتیں ہیں جو بڑی ان ریئلسٹک نظر آ رہی ہیں. اور کیوں ایسا ہے کہ یہ جو اس کی قیمتیں وضع کی گئی ہیں, جیسے دالوں وغیرہ کی قیمتیں بڑی تفصیل ہے کیونکہ لسٹ بڑی لمبی ہے, لیکن مختصراً اس کے اوپر بات کر لیتے ہیں. جو ماش کی دال ہے اب اس میں بھی درجے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں. جو درجہ اول جس کو کہا جاتا ہے تھوک میں اس کی جو قیمت ہے 117 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے, اور پرچون کی اس کی جو قیمت ہے وہ 124 روپے کلو. اسی طرح ایک بڑی لمبی فہرست ہے, لیکن اس میں نظر یہ آ رہا ہے کہ جتنی بھی قیمتیں یہاں پر وضع کی گئی ہیں فہرست میں اس لسٹوں میں, وہ مارکیٹ میں نہ ریٹیل مارکیٹ میں وہ پرائسز اویلیبل ہیں, نہ وہ آپ کی جو ہول سیل مارکیٹ ہیں اس میں یہ اویلیبل ہیں. تو یہ سلسلہ کیا ہے افتخار صاحب؟ میں چاہوں گا تھوڑا سا اس کے اوپر گفتگو کر لی جائے کہ یہ قیمتوں کے ریٹ لسٹ تو مقرر کیے جاتے ہیں. اچھا چلیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں. اچھا افتخار بھائی میں آپ سے اس کے اوپر جواب لوں گا. لائن پر ہمارے ساتھ ایک اور مہمان, ہمارے بڑے معزز مہمان ہیں, وہ اس وقت موجود ہیں. ان سے ذرا ہم نے کچھ اکانومی کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے. اور آپ ماشاءاللہ ایک بڑی جانی پہچانی شخصیت ہیں, بزنس کمیونٹی کے اندر اپنا ایک مقام رکھتے ہیں, اور فیڈریشن آف پاکستان چیمبرز آف کامن انڈسٹری اس کے وائس پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں, اور جو لیڈر کمیونٹی ہے اس کو خاص طور پر جو ہے وہ لیڈ کرتے ہیں, اور اکانومی کے حوالے سے خاص طور پہ جو معاملات ہیں اس پہ بڑی گہری نگاہ رکھتے ہیں, اور بڑا انبائسڈ تجزیہ آپ کرتے ہیں. ہمارے ساتھ پروگرامز میں بہت دفعہ شرکت کر چکے ہیں, اور معیشت کے حوالے سے خاص طور پہ ہم ان سے بہت دفعہ گفتگو میں رہے ہیں. میں جناب خوش آمدید کہوں گا مرزا اختیار بیگ صاحب کو, اور ان سے جاننے کی کوشش کریں گے جو اکنامک سچویشن ہے وہ ان کو کیسے نظر آئی. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو ویری مچ فار بینگ ود اس. جی پہلے تو بہت شکریہ یاسر, آپ نے ہمیشہ بہت محبت سے انٹروڈیوس کراتے ہیں. سر محبت آپ کی. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. تھینک یو سر. آپ ہمارے بڑے پیارے ہیں. تھینک یو. دوسری چیز جہاں تک سوال ہے آپ کا کورونا کا, معیشت کا, بجٹ کا, جی یہ جو بجٹ بنانے جا رہے ہیں یہ سب سے بڑا آرٹ ہے پاکستان کی ہسٹری میں. ایسے بجٹ نہیں بنے ہوں گے جہاں آپ کو اتنے سارے چیلنجز کا سامنا ہو. آئی ایم ایف کی شرائط لٹک رہی ہوں, تلواریں ان کی, لوگ مر رہے ہیں, طبی سہولتیں ہیں نہیں, وینٹیلیٹرز ہیں نہیں, اور فیکٹریز کو آپ کہتے ہیں چلاؤ تاکہ تنخواہ دے سکو, اور ہمارے پاس آرڈر نہیں ہے. یہ سچویشن جو ہے وہ اتنی گمبھیر سچویشن ہے کہ آپ کو اندازہ نہیں ہے. میں خود صنعت کار ہوں, ہماری اپنی ایکسپورٹ ہے, تو آپ کو میں بالکل واضح بتلاؤں کہ ایکسپورٹ آرڈر آر ایٹ ہولڈ, رکوا دیے گئے ہیں زیادہ تر. کچھ کینسل ہوئے, کچھ رکوا دیے گئے کیونکہ آگے ڈیمانڈ نہیں ہے. کوئی جین پہننے کے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے اس وقت. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گا, دو چیزیں بلکہ میں چاہوں گا آپ اس کی وضاحت ذرا کر دیں تاکہ سننے والوں کو بھی یہ سمجھ میں آ جائے. کیا گورنمنٹ کو کسی قسم کا ہم ایج دے سکتے ہیں کہ چلے یہ ایک ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ہے, پوری دنیا میں اس وقت غیر معمولی صورتحال ہے, کیا یہ دیا جا سکتا ہے گورنمنٹ کو؟ اور دوسری چیز یہ بتائیے گا کہ پوری دنیا میں جو بڑے ممالک ہیں, جو فار سائٹڈ ہیں, جو لوگ جو چیزوں کو سمجھتے ہیں, ان کے پاس اس کا ایک بیک اپ پلان انہوں نے بہت پہلے تیار کر لیا تھا جب یہ پینڈیمک سچویشن تھی اور جب اس بیماری کا آؤٹ بریک ہوا تھا. ہمارے پاس تو ایسی کوئی بھی صورتحال نہیں ہے. آپ کیا کہیں گے؟ آپ کے سوال کو میں ذرا درست کر کے جواب دینا چاہوں گا کیونکہ بڑا اہم سوال ہے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ دنیا میں کسی نے پینڈیمک کی تیاری نہیں کی تھی, اور اسی لیے پورے دنیا کا آپ نے دیکھا کہ ہیلتھ کیئر سسٹم کولیپس ہوا ہے, اور امریکہ جیسی جگہ میں جو دنیا کا سب سے ایڈوانس ملک ہے, 1 لاکھ سے زیادہ جو ہیں اموات ہو چکی ہیں. تو یہ تو بالکل واضح کر لیں کہ پینڈیمک کا, اس وبا کا کسی ملک نے خصوصی طور پہ تیاری نہیں کی. لیکن ان ممالک کی
जो हेल्थ केयर सिस्टम है, उस हेल्थ केयर के जो बजट हैं, जो NHS है, वो इतना ज्यादा वसाइल है उनके पास कि उनके पास एक नेटवर्क है ऑलरेडी, उस नेटवर्क को वो यूटिलाइज कर रहे हैं। हमारे पास तो हेल्थ केयर का बजट नहीं था, 0.5% GDP का आप रखते थे और वो भी चोरी हो जाता था, कभी लगा नहीं अस्पतालों में। अस्पतालों में आज देखें जब जाते हैं, आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो वजीर आजम साहब, वो वजीर आला साहब से मैं मीटिंग कर आया हूँ, मेरे साथ कराची चैम्बर के सदर थे सिराज तेली थे। मैंने कहा मुझे सिर्फ एक बात बतला दें, क्या ये सही है कि कराची में अस्पतालों में इंक्लूडिंग आगा खां साउथ सिटी एक बेड भी नहीं है, एक वेंटिलेटर नहीं है? उन्होंने मेरी तरफ देखकर कहा हाँ सही है, ये बात सही है। तो आप ये बात तो सुन के आदमी के रूठे खड़े हो जाते हैं। मुझे अगर कुछ होता है तो मेरे बच्चों का नहीं पता कि मुझे गाड़ी में डाल के वो रात में कहाँ धक्के खाएंगे। तो ये मैंने फिर रिक्वेस्ट की थी कि कोई वेबसाइट बनाए, और आज अभी मैं देख रहा था एक टीवी चैनल पे कि उन्होंने पाकिस्तान निगहबान के नाम से कोई वेबसाइट बनाई जिसमें मौजूद है कि किस अस्पताल में वेंटिलेटर्स दस्तयाब हैं या नहीं है। बिल्कुल ठीक है जी। तो हमारा सिस्टम बिल्कुल मफलूज है, लेकिन मैं ये भी बात मानूंगा कि गवर्नमेंट ने जितने वसाइल से जेब में हाथ डाल दिया है, कंजूसी नहीं कर रही। उन्होंने एहसास प्रोग्राम के तहत भी 80 बिलियन 12-12 हजार करके लोगों को दिए, लेकिन खत्म हो गया, अब नहीं है, अब नहीं दे सकते, तो क्या होगा? तो ये चीज, ये सस्टेनेबिलिटी एक चीज होती है इकोनॉमिक्स में, जहाँ सस्टेनेबिलिटी नहीं है वो चीज वर्कआउट नहीं हो सकती लॉन्ग टर्म के ऊपर सिस्टम के तौर पे। तो यही मेरा आपसे कहना था कि ये बजट जो है बहुत अहम है। रेवेन्यू भी आपको चाहिए, आपने सनत को भी ग्रोथ देनी है, आपने IMF की कंडीशन भी पूरी करनी है। वो कहते हैं 5,000 अरब का रेवेन्यू दो और पब्लिक सेक्टर लॉस मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन को बंद करो, PIA, रेलवे, वापडा, स्टील मिल बंद करो। वो कहता है 1,000 अरब रुपए आपके पास खाने को नहीं है, आप हर साल गुड मनी फॉर बैड मनी झोंक रहे हैं, किस लिए? स्टील मिल की तो चिमनी से भी धुआं नहीं निकल रहा है, बंद हो गया। एग्जैक्टली, बिल्कुल। ये तो देखिए इस डेट में भी उन्होंने तशवीश का इजहार किया है। 1,400 अरब रुपए हो गए, अब सुना मैंने इससे भी ज्यादा बढ़ गया। तो आप बिल्कुल, मैं आगे बहुत परेशान हूँ कि ये हमारी इंडस्ट्री का क्या होगा। इंडस्ट्री का रिवाइवल महीनों में नहीं होता, वो एक साइकिल है, उसमें तवील अरसा लगेगा। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा, जैसा अभी बात हो रही थी प्लान की, जो बड़े ममालिक होते हैं उनको पता होता है कि अगर इस तरह की एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन हो, गो कि वो इसके लिए, आपने बिल्कुल ठीक कहा, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि तैयार नहीं थे, बट हमेशा एक देयर इज़ ऑलवेज अ प्लान बी उनके पास होता है कि अगर इस तरह की कोई क्लामिटी आती है, अगर इस तरह की एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन होती है तो हमें किस तरह बाउंस बैक करना होगा। वो तो हमारे यहाँ शायद इस बारे में अभी बात नहीं हो रही। दूसरी तरफ मैं चाहूँगा इस तरफ आ जाएं, जो इकोनॉमिक साइड है इसको अगर हम देखें तो ये जो डेट मैनेजमेंट के इश्यूज़ हैं और ये जो लाइबिलिटीज़ जिसका भी आपने तस्करा किया, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज रहा है और ओवर द ईयर्स है। ऐसा नहीं है कि ये अभी इमर्ज हुआ हो सारी सिचुएशन, ये तो ओवर द ईयर्स चला आ रहा है। तो इसके हवाले से आप क्या समझते हैं कि ये तमाम चीज़ें, ये जो चैलेंजेस हैं, इनको टैकल कर लेंगे? क्योंकि एक फिस्कल पॉलिसी, एक डायरेक्शन, एक मैनेजमेंट, ये तमाम एरियाज़ हमें नज़र नहीं आ रहा है। इस वक्त आपके FDIs बंद हो गए, आपके रेमिटेंसेस जो है वो स्क्वीज हो गए, आपके पास यहाँ पे लोकल इन्वेस्टर्स को आपने मोटिवेट नहीं किया, कॉस्ट आपकी बहुत बढ़ती जा रही है। तो तमाम फैक्टर्स भी तो हैं, तो इसका मतलब तो ये है कि तो इसके कॉन्सिक्वेंसेज होंगे आफ्टर मैच है, वो बहुत देर तक आपको नज़र आते रहेंगे। जी, आपने खुद ही बड़ी अच्छी तरीके से, बड़ी जहानत से आपने इसको कंक्लूड करा है कि आपके पास न वसाइल हैं और न स्ट्रेटजी है। आपने देखा कि सूबे में और मरकज में इसमें भी दो राय पाई जाती हैं, हालांकि ये नेशनल इशू है, इस पे तो सवाल ही नहीं होती। आज हमारी अगर इंडिया से जंग हो तो हमारी दो राय नहीं होनी चाहिए, राय एक ही होती है और होती आएगी हमेशा। हम लोग निकल गए अपने सरहदों पे तो ये बात जरा सी परेशान कौन है कि इसमें अभी तक नेशनल कंसेंसस नहीं बिल्डअप कर सके इमरान खान साहब, और उनके हर बार जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है या स्पीच आती है वो नया पीक पीरियड बतलाते हैं। वो कहते हैं कि जी जुलाई है, अभी रात को कहा उन्होंने, और अगस्त है, उससे पहले मई की बात हो रही थी, उससे पहले अप्रैल की बात हो रही थी। इसके माने या तो उनके एडवाइजर उनको
सही तरीके से ब्रीफिंग नहीं दे रहे WHO वगैरह से और दूसरे ममालिक से फीडबैक नहीं मिल रहा है, या ऐसी हवाई बातें हो रही हैं। और ये बातें हवाई नहीं हो सकती, क्योंकि ये पेंडेमिक की मुद्दत, ये लाइफ जो है वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है उसको हैंडल करने के लिए, तो उसको किस तरह से हैंडल किया जाए। आपको यही नहीं पता होगा कि इस पेंडेमिक की लाइफ कितनी है, तो आप प्लान नहीं बना सकते किसी भी तरीके से। अच्छा, दूसरे ममालिक का जो लफ्ज यासिन आपने कहा था कि उनके पास अच्छी हिकमत अमली है, ये उनके पास वसाइल भी हैं, उनके सेंट्रल बैंकों ने दरवाजे खोल दिए हैं, अरबों डॉलर झोंक दिए हैं, उन ममालिक ने अपने मार्कअप रेट जीरो कर दिए हैं, जीरो। जी जी सही है, एब्सोल्युटली। तो ये है, उन्होंने कहा कि डू और डाई। एग्जैक्टली। तो हमारे पास जो ना वसाइल हैं, अभी भी मार्कअप 8% पे हम बड़ा फख्र महसूस कर रहे हैं, सिंगल डिजिट में ले आए हैं। बिल्कुल, दुनिया में मार्कअप देखें तो 0, 1%, 2%, 0.01% एग्जैक्टली ऐसा ही है। बिल्कुल। तो हमारी इसी वजह से उन्होंने माइनस ग्रोथ प्रिडिक्ट की है, वर्ल्ड बैंक ने भी और IMF ने भी -1.5% GDP ग्रोथ के माने हैं 1,80,00,000 बेरोजगारी, 8 से 10% अनएम्प्लॉयमेंट रेट आपका, और 10 लाख से ज्यादा इंडस्ट्रियल यूनिट का बंद होना। बिल्कुल ठीक है। फिर बाहर से जो लोग आ रहे हैं खलीजी ममालिक से, 1 लाख वो लोग हैं जो जॉब जिनकी छुट जॉबलेस हैं, और वो यहाँ वापस आएंगे तो वो आप ही की तरफ देखेंगे कि पेट की आग आपने ही उनकी बुझानी है। बिल्कुल ठीक है। मिस साहब, ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए? देखें, अब हो ये रहा है कि हम काफ़ी देर से इस बारे में बात कर रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर जब तक फ्लरिश नहीं करेगा, एम्प्लॉयमेंट का जो इशू है रिजॉल्व नहीं हो सकता। लेकिन क्या करें, जैसा भी आपने मार्कअप की एक बात की है, इतनी बार इस बारे में बात हो चुकी है कि आप कोई अपनी फिस्कल पॉलिसी डिफाइन करें, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस दें, प्राइवेट सेक्टर फ्लरिश करेगा, अनएम्प्लॉयमेंट को आप ओवरकम कर सकते हैं। लेकिन वो चीज़ कंसिड्रेशन में नज़र नहीं आ रही, और उसके बाद फिर जो दीगर इश्यूज़ हैं अभी तो इस बारे में बात भी नहीं की जा सकती। जैसे आपने कहा, ये जो वाइट एलिफेंट्स हैं, जो स्टील मिल हो गया, PIA हो गया, रेलवेज़ हो गया, जो आपने एक्स्ट्रा लाइबिलिटीज़ जो ओन की हुई हैं, आपने इनहेरिट की हैं, इनको कैसे इनसे पीछे छुड़ाएंगे जब तक आपके पास ये पॉलिसी नहीं होगी? क्वेश्चन एक ही हमेशा मैं बार बार पूछता हूँ, क्या कोई डायरेक्शन नज़र आती है, कोई पॉलिसी अभी तक आपको नज़र आई है? देखिए, डायरेक्शन तो नजर आ गई कि जब वो पहले रेट बढ़ाते जा रहे थे 15.5% तक कर दिया था जी। फिर उसके बाद अब उन्होंने रिवर्स किया है और 5 महीने में 5.25% कम करके 8% ले आए। सर, वो तो ब्लेसिंग हो गई ना आपकी, इन्फ्लेशन खुद ब खुद स्क्वीज हो गई ना से। अब ये आप क्यों बार कर रहे हैं कि सरमायाकारी? भाई, सरमायाकारी तो कोई पागल का बच्चा भी नहीं करेगा इन दिनों में। इन दिनों में तलब नहीं आगे, देखिए ना, सप्लाई होती है डिमांड को देख के। बिल्कुल बिल्कुल। जब डिमांड ही नहीं आगे है तो सप्लाई करके, आपने देखा प्राइम मिनिस्टर ने कंस्ट्रक्शन पैकेज दिया था जी, ना सोर्स ऑफ फंड पूछे जाएंगे, 90% टैक्स भी हुकूमत पे करेगी, तमाम चीजें, एमनेस्टी, कितने प्रोजेक्ट एमनेस्टी दे दी, कितने प्रोजेक्ट शुरू हो गए? नहीं हुए। वजह क्या है? वजह यह है कि सप्लाई साइड तो चले, आपने इतनी सारी मराद दे दी कि सब मकान बनना शुरू हो गए, बट डिमांड साइड आगे जो खरीदने वाले हैं जी जी, इस वक्त आप मकान लेने जाएंगे जी, आप देंगे इस वक्त 80 लाख रुपए एडवांस किसी बुकिंग का? नेवर नेवर, एक तो पैसे भी नहीं। बिल्कुल सही। इसके लिए तो आपने स्टेट बैंक से मॉर्गेज फाइनेंसिंग 3-4% पे कोई स्कीम हो, जैसे बाहर ममालिक में जी जी, 2% पे, 1% पे, 3% पे, तो लोग मकानों में सरमायाकारी करते हैं, वहाँ होती है पूरी मॉर्गेज फाइनेंसिंग। तो एक डिमांड साइड बढ़ाने से मसले हल नहीं होते, सप्लाई साइड बढ़ाने से मसले हल नहीं होते। सप्लाई बढ़ाई अगर कंस्ट्रक्शन में, तो डिमांड के लिए भी ऐसी पॉलिसी बनाए कि लोगों में तलब पैदा हो। मेरी बात समझिए आप? जी जी, बिल्कुल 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 बिल्कुल, आपने ठीक कहा कि ये एक बहुत बड़ा मसला है, और इसके ऊपर अब तफसील से गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि इस वक्त क्योंकि जो सूरत हाल है इसकी वजह से ज़ाहिर है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो स्टूडियोज़ में नहीं आ पा रहे। तो ये आपसे गुजारिश होगी, ख़ासतौर पे बजट वाले दिन ये सिलसिला जो है वो जारी रहेगा, तो उस दिन भी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपसे रब्ता करें। बिल्कुल, आप स्काइप पे या मोबाइल फ़ोन पे जी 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 जी, बिल्कुल।
थैंक यू, ऑपरेट कर रहा हूँ। थैंक यू डॉक्टर साहब, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका। तो ये इस वक्त इकोनॉमी की सूरत हाल है, जैसे हम बार बार बात करते हैं मिर्ज़ा साहब, क्योंकि मामलात को समझते भी हैं, इसके ऊपर ग्रिप भी रखते हैं, और ये एक बिज़नेस कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, और हमेशा केस भी उनको रिप्रेजेंट करते आए। कमिंग बैक टू आवर टॉपिक, इसकी तरफ आते हैं जो प्राइसेस के हवाले से हम बात कर रहे थे। मैं चाहूँगा ज़रा इसके ऊपर बात हो जाए कि ये जो प्राइस लिस्ट आपके और हमारे सामने रखी है, ये तो हर जगह आपको ऑर्डर दिया हुआ, इसके नीचे लिखा हुआ भी है कि ये दुकानदार जो है वो अपने इसके बाहर दुकान के चिपका देगा, लेकिन क्या इन सारी कीमतों के ऊपर ये तमाम अजनास दस्तयाब हैं? ज़रा इफ्तिखार भाई, मैं चाहूँगा इसके ऊपर और रोशनी डालिए। देखिए यासिर भाई, अगर तो आपके सवाल का जवाब मैं बिल्कुल एक सच्चाई के साथ दूं, तो आप यूँ समझ लेंगे जितनी भी प्राइस लिस्टें होती हैं ये सारी की सारी फेक हैं। अच्छा, ठीक है ना। वजह इसकी ये है कि ये जिसको कहते हैं कि फाइलों का और कागज़ का पेट भरने वाली सूरत हाल है। राइट। एक चीज़ तो आप ये जहन में रखें कि देखें, एक दुकानदार है गली और मोहल्ले में, जी, ठीक है ना जी, जिसको आप कह लें कि जो रिटेल पर सामान सेल आउट बिल्कुल कर रहा ठीक है। एक आपकी थोक मार्केट है, होलसेल मार्केट जिसे आप कह लें, और एक आपकी रिटेल की शॉप्स हैं जो गली और मोहल्लों में मौजूद है। बिल्कुल ठीक है। वहाँ जो है वो एक आम कस्टमर जाकर कितनी डिबेट कर लेगा दुकानदार से, बिल्कुल ठीक है। अल्टीमेटली दुकानदार उसको रिजल्ट देगा, मैं नहीं दे रहा, आप नहीं लो भाई, किसी और से जाके ले लो। ठीक है ना। अब यानी मैं आपकी ये प्राइस लिस्ट जो इस वक्त सामने मौजूद है, इस प्राइस लिस्ट के मुताबिक अगर मैं बात करूं तो इसमें जो लाल मिर्च का रेट लिखा है, ठीक है ना, जो रेट इस प्राइस लिस्ट में कमिश्नर कराची के ऑफिस से जो जारी हुई है, जो लाल मिर्च का रेट लिखा है, मैं आपके प्रोग्राम से ऑन एयर ये बात कहता हूं कि मैं जो हूं वो इससे दुगनी कीमत पर खरीदने के लिए तैयार हूं। अच्छा, जो इसके ऊपर डिफाइंड प्राइस जो इसमें रेट लिखे हैं, मैं उससे दुगनी कीमत पर खरीदने के लिए तैयार हूँ। मेरे पास बायर भी मौजूद है भाई, मैं एक्सपोर्ट कर दूंगा पाकिस्तान के अंदर, जो है वो रेवेन्यू आ जाएगा। बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। चावल के जो रेट इसमें मुख्तलिफ वैरायटीज चावल की लिखी हैं, उनके जो रेट इसमें दर्ज हैं, आप ये समझ लें कि ये इस रेट लिस्ट से तकरीबन 15-20 रुपए का फर्क है। ठीक है ना। आप इन तमाम चीजों को छोड़े, सिर्फ आप ये देख लें कि इसमें जो पोल्ट्री के रेट लिखे हैं, जी जी, यानी 138 रुपीज पर केजी जो है वो इसके अंदर ब्रायलर मुर्गी लिखी है, और उसका गोश्त जो है वो 214 रुपए किलो लिखा है। बिल्कुल ठीक है। और अब आप मुझे बताइए कि 214 रुपए किलो गोश्त किस जगह दस्तयाब है? बिल्कुल ठीक है, जो कि पिछले हफ्ते तक जो 400 रुपए तक पहुंचा था, 450 रुपए में फरोख्त हो रहा था। तो अब ये जो है, ये मैंने आपसे अभी गुफ्तगू के इब्तिदा में भी कहा था ना कि हमारे यहाँ जो है वो सबसे बड़ा मसला एतमाद की बहाली का है। बिल्कुल ठीक है। हमारे लोग एतमाद ही नहीं करते, यानी ये एक सूरत हाल, ये लिस्टें भी जो है ये उसी जुमरे में आ जाती हैं कि जनाब एक पेट भरना है और ये दूध। अच्छा, एक बेसिक कमोडिटी जिसके ऊपर अभी कुछ देर पहले भी गुफ्तगू हो रही थी, वो चीनी है, जो यहाँ पे थोक में उसकी कीमत जो है वो फी किलो वो 64 रुपए लिखी हुई है, और परचून की कीमत इस पे 66 रुपए लिखी हुई है। मैं कल का आपको रेट, ये कल तक की लिस्ट है, ये 8 जून की ये लिस्ट है जो यहाँ पर इस वक्त मौजूद है। सर मैं होलसेल मार्केट का कल का आपको रेट बता रहा हूँ। अच्छा, 77.5 पर केजी। ये होलसेल मार्केट की आप होलसेल मार्केट के रेट बता रहा हूँ। मैं भी इसके ऊपर गुफ्तगू करता हूँ। कॉलर है एक, उनको शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। यासिर भाई, जनाब कुडवाई साहब। यासिर भाई, आप ये किस जगह की बातें कर रहे हैं? ये कमिश्नर कराची साहब तो सिर्फ मजाक कर रहे हैं, बेवकूफ बना रहे हैं कौम को। 110 रुपए किलो दूध मिल रहा है, वो भी 2 नंबर। जी अच्छा, इसमें भी नंबर है, 2 नंबर दूध 110 रुपए। 420 रुपए किलो मुर्गी बिकी यहाँ पे कराची। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। 430 रुपए। क्या कर रहे थे कमिश्नर कराची साहब? सो रहे थे क्या? अभी आप ये रेट लिख के दिखा रहे हैं। 180 रुपए घी कहाँ मिल रहा है? आप मुझे दिलाइए। 200 रुपए किलो घी है और 220 रुपए किलो ऑयल मिल रहा है। जी अच्छा, ये कुडवाई साहब, चीनी खरीदने का इत्तेफाक हुआ अभी आज? या चीनी 85 रुपए किलो मिल रही है। ये है वो रेट जो मार्केट में इस वक्त अवेलेबल है। मैंने आपको होलसेल मार्केट का बताया ना, 77 तो कल का रेट होलसेल। और ये लिस्ट में मेरे पास जो कल तक की लिस्ट है, 64 रुपए थोक की कीमत लिखी हुई है इन्होंने। शहाबुद्दीन मार्केट में कल मैंने मार्केट में मालूम किया है, होलसेलर है असलम भाई जी, 65 रुपए किलो दे रहे हैं चीनी। वो सॉरी 85 रुपए किलो। 85 रुपए किलो, 85 रुपए किलो। शहाबुद्दीन मार्केट में असलम भाई मशहूर है चक्की वाले। जी जी, 85 रुपए किलो चीनी दे रहे हैं। चने की दाल 160 रुपए किलो, 170 रुपए किलो है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। आप कहाँ की बातें कर रहे हैं? ये रेट लगाते हैं सब कुछ है। अपने एसी के कमरे से बाहर निकल के जरा देखिए मार्केट में 650 रुपए किलो बड़े का गोश्त मिल रहा है। जी, ऐसा वो ही तो है। खाते नहीं, वो तो बकरे खाते हैं, हिरन खाते हैं वो। जी जी, ऐसा ही है। बिल्कुल बिल्कुल, आपने ठीक कहा कुडवाई साहब
یہ اس وقت صورتحال ہے، اور آپ نے بالکل ٹھیک کہا، یہ نشاندہی کی، کیونکہ ایک خریدار جیسے گڈوائی صاحب ہیں، ہم سب انہی مارکیٹ سے خریدتے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہے کہ لوگوں کو تو آپ ظاہر ہے کہ وہ نہیں بیوقوف بنا سکتے، وہ مجبور ہے خریدنے پہ، نہ چاہتے ہوئے وہ بتا رہے ہیں کہ جو مشہور جگہ ہے وہاں سے اگر اس پرائسز کے اوپر مل رہا ہے تو وہ کیا کر سکتے ہیں. اور جیسا بھی افتخار بھائی نے کہا کہ بھائی آپ اس سے ایک زیادہ بحث کریں گے تو اس کے پاس جواب یہ ہوگا کہ بھائی آپ پھر کہیں اور سے خرید لیں. کیا مرزا صاحب آپ کو سمجھ میں آتا ہے؟ دیکھیں اسر بھائی، جہاں اس میں یہ پہلو ہے جس وقت آپ یہ قیمت کی بات کر رہے ہیں، اس میں بڑا ایک اہم پہلو توجہ طلب ہے. جی، لسٹیں جب شائع ہوتی ہیں اس میں درجہ اول، دوم اور سوم کا کالم یہ بھی میں دیا آپ سے جاتا چاہوں گا ہے. ذرا مجھے سمجھاتے ہیں درجہ سمجھ اول میں یہ مجھے نہیں آتا ہے کہ اس کی نشاندہی کون کرے گا. آپ ایک عام آدمی جاتا ہے کہتا ہے چینی دے دو، بالکل اب اس میں درجہ اول، دوم اور سوم کی نشاندہی نہیں ہے. اچھا، یہ جیسے مثال کے طور پہ آٹا اس میں لکھا ہے چھوٹی چکی یہ 48 روپے اس کی تھوک کی قیمت ہے، اور یہ پرچون کی قیمت 50 روپے. اسی طرح یہ فائن آٹا انہوں نے لکھا ہے 39 روپے 50 پیسے اس کی تھوک کی قیمت ہے، اور 40 روپے 50 پیسے اس کی یہ پرچون کی قیمت ہے. یاسر بھائی ایک چیز اور میں آپ سے کہوں، اس میں آپ ذرا پولٹری ریٹ پہ بھی دیکھیے جی گا. بالکل، اسٹارٹ اسی کیا سے ایک عجیب سی صورتحال ہے کہ انڈے اس میں لکھے ہوئے 2 طرح کے نا. جی اچھا، ان کا ایک گرامج دی ہوئی ہے. جی وزن مینشن کیا ہوا ہے. مجھے بتائیے کہ انڈے 58 گرام، کون جا کے دیکھتا ہے کہ 58 گرام کا انڈا ہے یا 60 گرام کا انڈا ہے؟ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ وزن کے حساب سے تو نہیں ملے گا. نشاندہی کوئی نہیں کر سکتا، لسٹیں واضح کی جاتی ہیں. دیکھیں کسی بھی چیز کا ایک انتظامی پہلو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اوپر عمل درآمد کروانا انتظامیہ کام ہوتا ہے. لیکن جب وہی والی بات جیسے دوست ہمارے بھی کال پہ کہہ رہے تھے کہ جب آپ اے سی کمروں میں بیٹھ کے چیزوں کو وضع کریں گے اور نافذ العمل کریں گے تو کہنے کی حد تک تو ہو جائے گا، لیکن اس کا کمپلائنس کون کرے گا، اس پہ عمل درآمد کون کرائے گا. مزے کی بات یہ ہے کہ اس ملک کا سب سے ایک المناک پہلو اور اجاگر کر دوں، دنیا میں جب کوئی رسومی مذہبی تہوار آتے ہیں تو وہاں کی ضروریات کی چیزوں کو کنٹرول کیا جاتا ہے، لوگوں کی پہنچ تک رکھا جاتا ہے. اس ملک میں ہمیشہ الٹا ہوا ہے، الٹی سائیکل. جب آپ دیکھیں کوئی مذہبی تہوار جیسے رسومات آتی ہیں تو آپ کی ضرورت اشیاء جو ہوتی ہیں ان کی قیمتیں چلی جاتی ہیں بہت اوپر، عام آدمی کی پہنچ سے دور چلی جاتی ہیں. اور وہ ادارے جن کا کام ان پر چیک اینڈ بیلنس کرنا ہوتا ہے وہ اپنا حصہ وصول کر کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. اس کے بعد اس قسم کا بند آنکھوں خواب پہلے ہم دیکھا کرتے تھے نا، ابھی کھلی آنکھوں سے خواب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جناب یہ لسٹیں واضح کر دی گئی اور لوگ اس پہ عمل درآمد کریں گے. یار جب آپ عام آدمی کی پہنچ سے چیزوں کو دور کرو گے اور اس میں اس قسم کی کلاسیفائڈ کرو گے اے اور بی سی گریڈ، عام آدمی کو پتہ ہی نہیں ہے چھوٹی چکی کیا ہے، بڑی چکی کیا ہے. انڈے کا آپ دیکھ رہے ہیں کتنا المناک پہلو دوبارہ اس میں بتایا جا رہا ہے، توجہ طلب ہے، گرامج. ٹھیک ہے. اچھا پھر سب سے بڑی ایک چیز اور بتاؤں، کسی بھی چیز کے لین دین میں 2 نظام وضع کے آتے ہیں. اگر آپ کوئی ایسا فروٹ لے رہے ہیں جو درجن کے حساب سے کاؤنٹ ہو جائے گا، لیکن جب آپ جاتے ہیں نا کس چیز کو لے کے جی تول کے حساب میں، آپ یقین کریں اگر آپ سروے کریں تو ان کے جو وہ سسٹم ہے جس پہ تولا جاتا ہے وہ 70% کم از کم ان اہداف سے مقرر نہیں ہوں گے. اچھا میں ایک اور چیز، کیونکہ آپ خود بھی ایکسپیرینس کر چکے ہیں اور ہم لوگ بھی یہی ایکسپیرینس کر رہے ہیں کہ اب پہلے تو یہ حساب ہوا کرتا تھا جب آپ دال یا کھلی دال اس طرح خریدتے تھے تو آپ کے سامنے ہی تول کے وزن کر کے دیا جاتا تھا. اب تو تیار پیکٹ، چاہے چھوٹی دکان ہو بڑی دکان، آپ کے سامنے رکھا ہوا ہوتا ہے اور اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ 1 پاؤ کا یا 500 گرام کا یا 700 گرام کا پیکٹ ہے، وہ تیار ہے. آپ نے وہ اٹھانا ہے اور آپ نے اس کو کیری کر لینا اپنی ٹرالی کے اندر، آپ نے اس کو ڈال کے لے آنا ہے. جہاں سے بھی آپ خرید کے لا رہے ہیں آپ اپنے ساتھ رکھ لیں گے، آپ اس کا وزن بھی نہیں کر سکتے. تو اس بات کی بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ جو وزن اس کے اوپر لکھا ہوا ہے وہ اتنے ہی وزن کی ہو جتنا اس کے اوپر. میں نے آپ کو اس کو بھی اجاگر کیا نا پچھلے جملوں میں کہ جب تک جن لوگوں کا جو کام ہے وہ نہیں کریں گے اس وقت ایک چیز ممکنات نہیں ہے. اور پھر ایسا وقت آتا ہے تمام نظام عام آدمی اپنے ہاتھ میں لے لیتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا میں اور آپ تو شاید کہیں گے سروائیو کر جائیں گے، لیکن وہ جس کا ذریعہ معاشی بیچارے گا چند ہزار روپے اس کے کھانے والے 4 لوگ ہیں، وہ ان چیزوں میں الجھے گا بھی نہیں. وہ دے جائے گا ضرورت کے مطابق 100 روپے دے گا، چنے کی دال دے دو، 50 روپے دے گا جو اس کی دسترس میں دور ہیں. وہ تھوڑی دیکھے گا کہ A کلاس کی، B کلاس کی، 80 کلاس کی موجود ہے. تو میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے جو سوال میں نے آپ کو نا اعتماد، دوسرے عمل درآمد. اچھا کڈوائی صاحب نے ابھی بڑے انٹرسٹنگ ایک بات بتائی کہ دودھ میں بھی اب وہ درجے انہوں نے بنا دی ہیں کہ اب اس کا جو ہے وہ، تو یہ کیسے درجے بنائے اور دودھ کے اندر یہ کیسے درجہ بن گیا؟ کیا پانی کی مقدار کے حساب سے کوئی اس کا کوئی درجہ بنا ہے کہ اس میں منرل واٹر ہے تو یہ مہنگا؟ آپ اگر باہر سڑکوں پر نکلے نا تو آپ کو کئی جگہوں پر ایسا نظر آئے گا کہ جی 1 kg دودھ کے ساتھ آدھا kg دودھ فری. یہ کیا چکر ہے؟ تو ظاہر ہے کہ وہ جو ہے وہ پانی کی مقدار دودھ میں جو ہے وہ ایسے کیمیکلز آ گئے ہیں، یا ایسے کیمیکلز آ گئے ہیں. اب یہ تو سپریم کورٹ نے جو ہے وہ باقاعدہ اس پر کا نوٹس لے کر جو ہے وہ اس کو مینشن کر دیا، ورنہ آپ کے تو جو ہے وہ جو ٹی وائٹنر تھے وہ دودھ کے نام پہ بک رہے تھے، ایک طویل عرصے تک جو ہے وہ فروخت ہوتے رہے اور اس طرح کا سلسلہ رہا. پھر میں ایک چیز اور آپ کو بتاؤں، دیکھیے بات یہ ہے کہ مطلب اب ہمیں جو ہے وہ ریئلسٹک ہو جانا چاہیے بھائی، ہمارے اداروں کو بھی اور تمام کی تمام چیزوں کو.
یہ جو آپ کیٹیگریز بنا کے جی درجہ اول اور درجہ دوم اور درجہ بنایا جا رہا ہے، یہ ایک جو ہے نا وہ بیوقوف بنانے والی اور جس کو کہتے ہیں منافع خوروں کو اسٹیج دیا میں جا رہا ہے، طلب کر منافع سکتا خوروں ہوں کو دکاندار سے کہ مجھے دوسرے درجے کی چیز دے دیں، مطلب یہ کوئی کیسے کر نہیں، سکتے یہ آپ دیکھیے نا، میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ آپ جا کے کیا مطلب کب ایسا ہوا کہ آپ کسی گروسری شاپ پر یا کسی جو ہے وہ فروٹ شاپ پر یا ٹھیلے والے کے پاس جا کر جو ہے آپ اس سے پوچھتے ہیں کہ جی یہ درجہ اول ہے، بالکل صحیح ہے، کبھی ایسا اتفاق میرے خیال میں شاید اس کو خود بھی علم نہ ہو خود کہ ہی درجے ہوگا کون اس سے طرح ہیں، کی صورتحال کا نا کہ وہ تو سائز کے حساب سے اگر کیلا آپ خرید رہے ہیں یا کوئی بھی پھل ہے تو وہ سائز کے حساب سے جو ہے جو نا بڑا ہے وہ وہ درجہ ریئلسٹک ہو اول کے جو ہے وہ ہمیں بہرحال سوچنا پڑے گا، لیکن سب سے اہم چیز جو ہے نا وہ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں جی یاسر بھائی، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ لوگوں کی بائنگ پاور ختم ہو رہی ہے، ختم ہو گئی ہے، بالکل آپ نے صحیح کہا، لوگوں کی قوت خرید جو ہے وہ بالکل نیچے آ چکی ہے۔ ایسا ہی اب صورتحال یہ ہے کہ لوگ جو ہے وہ بالکل جس کو کہتے ہیں نا کہ وہ کوالٹی کو مینٹین رکھنے کے لیے تیار وہ نہیں چیز ہے، ختم ہو گئی ہے، اب وہ قیمت دیکھ رہے ہیں، بالکل ایسا ہی، ٹھیک ہے نا، وہ یہ نہیں دیکھ رہا کہ جناب میں نے جو ہے وہ یہ کیلے جو ہے وہ 200 روپے درجن والے خریدنے جی وہ یہ کہتا ہے مجھے کیلے خریدنے 10 میں جو ہوتا ہے وہ لے لیتے ہیں 40-50 روپے درجن بھی مل جائیں تو وہ کیلے لے جا کے گھر پر رکھ دیں، کیونکہ بچوں نے کہا تھا کیلے کھانے۔ قوت خرید بائنگ پاور جس ملک میں لوگوں کی ختم ہونی شروع ہو جائے تو بہت زیادہ یہ ایک سینسٹیو اور الارمنگ سچویشن ہے۔ بہرحال اداروں کو اور ہماری حکومتوں کو اس پر غور کرنا چاہیے۔ رائٹ، ٹھیک ہے جی افتخار صاحب، تھینک یو سو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کا وقت کیونکہ ہمارے پاس ختم ہو گیا۔ اب یہ موضوع ایسا ہے اور کیونکہ یہ ایک عوامی مسئلہ ہے اور ایک عام آدمی کا ہمارا مسئلہ ہے تو اس کے اوپر تو سارا دن بات کی جا سکتی ہے، تو کوشش ہماری یہی ہے کہ ان جو معاشی معاملات ہیں اس کے اوپر خاص طور پہ گفتگو کی جائے۔ آپ کے سامنے کالر سے کیونکہ وقت کم تھا ورنہ بہت سارے کالرز یقیناً یہی بات کہتے ہیں کہ جا کے مارکیٹ میں خریداری کرتے ہیں، ہم آپ سب خریدتے ہیں، اسی سچویشن کا سامنا ہے۔ بہرحال جی محمد افتخار صاحب بہت شکریہ آپ کا، چیئرمین صاحب فاؤنڈیشن، آپ ہمارے ساتھ رہے اور انشاءاللہ آپ کو زحمت دیتے رہیں گے۔ بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا پروگرام میں۔ مرزا عالم بیگ صاحب ہمارے ساتھ اس پروگرام کا حصہ رہے، بڑی اچھی گفتگو آپ کے ساتھ رہی، تھینک یو سو ویری مچ سر، آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا۔ تو ناظرین یہ آج کی ہماری گفتگو کی کوشش یہی ہو رہی ہے کہ کچھ عوامی مسائل کے حوالے سے بات کی جائے اور معاشی مسائل کے حوالے سے بات کی جائے۔ اب سے کچھ دیر پہلے بھی جیسے ڈسکشن ہو رہی تھی، بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ اور جو بڑے بزنس مین ہیں وہ بھی پریشان ہے، ظاہر ہے اب کسی کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے، اور اگر ایسی صورتحال میں حکومت اپنی معاشی پالیسی کو فیصلوں کو اگر صحیح طرح سے نہیں لے گی، کوئی ڈائریکشن وضع نہیں کرے گی تو بہت مشکل ہو جائے گا پھر یہاں پر پاکستان جیسے ملک میں جو بڑے ممالک، جیسے کچھ دیر پہلے بات ہو رہی تھی مرزا صاحب سے کہ جو سچویشن ہے بڑی ایکسٹرا آرڈنری ہے، ان کے پاس بھی کوئی اس کی خاص تیاری نہیں تھی، لیکن ظاہر ہے انہوں نے اس کے اوپر کام کیا اور ان کے پاس اب پلان یقیناً موجود ہے کہ آنے والے وقت میں جو اس کے اثرات آئیں گے اس سے کیسے نپٹا جائے گا، لیکن ہمارے پاس ابھی تک بیماری کو کنٹرول کرنے کی ہی کوئی ابھی تک واضح پلان ہمارے پاس پالیسی نہیں ہے۔ بہرحال جی یہ سلسلہ کل بھی جاری رہے گا اور انشاءاللہ بجٹ 19 تاریخ کو بتایا جا رہا ہے کہ بجٹ جو اناؤنس ہوگا تو اس وقت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، اور کوشش یہ ہوگی کہ ہم بجٹ کے حوالے سے اور اس کی مناسبت سے ہی پروگرام میں گفتگو کریں، اور فیڈ بیک آپ اپنی ہمیں دے سکتے ہیں گڈ مارننگ کراچی کا جو ہمارا فیس بک کا پیج ہے یا ٹویٹر کا ایڈریس جو میرا آپ سے کچھ دیر پہلے یہاں پر آپ کے سامنے تھا، اس کے اوپر بھی آپ اپنی فیڈ بیک مجھے دے سکتے ہیں۔ کوشش یہی کرتے ہیں کہ ان تمام معاملات پر گفتگو کی جائے۔ کل انشاءاللہ دوبارہ آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ محمد یاسر کو ہماری ٹیم کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔